अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान लाइव के साथ मैं हूँ मारिया नसीर और मैं हूँ अली डार और मैं हूँ शफक शहजान। सबसे पहले बात करेंगे आज की सबसे अहम खबर के हवाले से, और वही है कि खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास इस वक्त जारी है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ इजलास की सदारत कर रहे हैं। इजलास में चारों वज़राए आला और चीफ सेक्रेटरीज़ की भी शिरकत। एपेक्स कमेटी में ज़राअत, मादनियात और कानूनी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मनसूबों पर गौर भी किया जा रहा है। जी हाँ, साथ ही साथ इजलास में सरमायाकारों से मुतालिक अमूर भी ज़ेर गौर आएंगे। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास इस वक्त जारी है, जिसकी सदारत इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कर रहे हैं। इजलास में मादनियात, कानूनी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मनसूबों पर गौर किया जा रहा है। तो अहम फैसले हैं जो कि आज हम देख सकते हैं, मुतवक्के हैं जो कि हो सकते हैं इस एपेक्स कमेटी इजलास। यकीनी तौर पर अहम नौयत का ये इजलास तलब किया गया निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की जानिब से, जिसमें बहुत से अहम अमूर ज़ेर गौर आएंगे। SIFC के हवाले से इसमें बहुत से अहम इशूज़ पर बात की जाएगी। गैर मुल्की सरमायाकारी के जो हवाले से बहुत से अहम फैसले हैं वो भी लिए जाने के इकदाम। बिल्कुल, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ इसकी सदारत कर रहे हैं और ख़ास तौर पर यह कि सरमायाकारी से मुताल्लिक़ तमाम तर अमूर का इसमें जायज़ा लिया जा रहा है। और खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास है जिसको हेड कर रहे हैं, और मुतवक्के तौर पर बहुत अहम फैसले इस इजलास में किए जा सकते हैं। और इसके अलावा आपको ये बताएं कि तमाम वज़राए आला ने शिरकत की है इस इजलास के अंदर, और जिस तरह से साजगार माहौल बनाने की बातें पहले से चल रही हैं कि सरमायाकारी के लिए जो ताजिर बरादरी है और गैर मुल्की सरमायाकारी है उसके लिए यहाँ पर साजगार माहौल होना चाहिए। और ये एजेंडा है साजगार माहौल होगा तभी जो इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस बहाल होगा, और जब तक कॉन्फिडेंस बहाल नहीं होगा तब तक ये जो अनसर्टेनिटी है ना, ये कहीं नहीं जाएगी। क्योंकि डेफिनेटली हम देखते हैं कि जब मार्केट में कॉन्फिडेंस लूज होता है, जो डॉलर है वो गायब होना शुरू हो जाता है, जो लोग हैं वो सोना खरीदने लग जाते हैं, डॉलर खरीदने लग जाते हैं, जिसकी वजह से रुपए की कदर कम होती है, डॉलर का रेट ऊपर चला जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको मैनेज करके चला जाना चाहिए, जिसको अब किया जा रहा है। जब ये मैनेज होगा तो मुल्की ताजिर भी जो है वो कॉन्फिडेंस में आएंगे, और बाहर से भी जो इन्वेस्टर है वो भी कॉन्फिडेंस आएगा। और अगर आज के इजलास की बात की जाए तो जौन से अमूर इस वक्त ज़ेर गौर है उनमें मादनियात है, कानूनी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, इनके मनसूबों पर गौर किया जाएगा। तो अहम अमूर है जो कि इस इजलास में ज़ेर बहस है, और इस इजलास की सदारत इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ करेंगे। और तकरीबन 12 बजे से ये इजलास जारी है। तो अब ये जब इजलास ख़त्म होगा तो यकीनन उसके बाद कोई ना कोई हम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखेंगे और हमें पता चलेगा कि इस इजलास में क्या क्या चीज़ें फाइनलाइज हुई हैं। और ये इजलास बिल्कुल मुतवक्के तौर पर अहम खबरें सामने आएंगी इस इजलास के बाद, और अहम फैसले सामने आएंगे। जिस तरह से बात की जा रही है कि मुल्क के अंदर बैरून मुमालिक से सरमायाकारी करने के हवाले से हमने देखा कि 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में मुमकिन तौर पर की जाएगी। तो ये यकीनी तौर पर एक खुशाइन चीज़ है। दूसरी अहम चीज़ ये कि इसी इजलास के हवाले से अगर हम बात करें तो आज हमने देखा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में अहम फैसले किए गए हैं। खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की ज़ेर निगरानी मुआशी सरगर्मियों की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया गया। इसके अलावा बिलवास्ता और बिलावास्ता ख़तरात के ख़िलाफ़ मुल्की खुद मुख्तारी के दिफा के अज़म का भी अयादा किया गया। दहशत गर्दों, सहूलतकारों से मुकम्मल ताकत से निमटारों और अवाम के दरमियान खलीज पैदा करने वालों को मायूसी के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। ये कोर कमांडर इजलास के अंदर आज अहम मामलात थे वो ज़ेर गौर है, और अहम फैसले इस हवाले से किए गए हैं कि खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की ज़ेर निगरानी मुआशी सरगर्मियों की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया गया है। बिलवास्ता और बिलावास्ता ख़तरात के ख़िलाफ़ मुल्की खुद मुख्तारी के दिफा के अज़म का अयादा किया गया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं। मैं ज्वाइन किया है नुमाइंदा खसूसी सदीक साजिद ने। सदीक साजिद, ये बताइएगा कि आज एपेक्स कमेटी का अहम इजलास हुआ जो कि अब भी जारी है। ये बताइएगा कि क्या एजेंडा है इस इजलास का, और कौन कौन से अहम मामलात इस इजलास में ज़ेर गौर हैं और किस किस ने शिरकत की है? जी बिल्कुल, इस इजलास में आर्मी चीफ जो है सैयद आसिम मुनीर वो भी इस इजलास में मौजूद हैं। साथ ही साथ जो खजाना, तिजारत, सनत पैदावार, सरमायाकारी, निजकारी की वजारतों और डिवीजन के आला हुकाम हैं, मुतलका वज़रा हैं, वो भी इसमें मौजूद हैं। और इस इजलास में पाकिस्तान में जो गैर मुल्की सरमाया लाने के हवाले से मुख्तलिफ इशूज़ हैं, और जो गुज़श्ता एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ था उस इजलास में किए गए फैसलों पर अमल दरामद की सूरत का जायजा लिया जा रहा है। ख़ास तौर पर जो गैर मुल्की सरमायाकारी है इसी के शोबे में, मादनियात के शोबे में, ज़राअत के शोबे में, इस हवाले से यूएई, सऊदी अरब, कतर, दीगर खलीजी ममालिक ने इन्वेस्टमेंट की है। उस हवाले से भी जो इशूज़ हैं वो ज़ेर बहस, और हर वजारत ने इस बारे में अपनी रिपोर्ट जो है वो पेश की है। निगरान वज़ीर आज़म ने इस मौका पर कहा है कि ये बात खुशाइंद है कि अस्करी क़यादत की मैशत के इस्तेहकाम के लिए हमारे साथ जो है वो मिलकर काम कर रही है। इसके बेहतर जो नताइज हैं वो बरामद होंगे। जी
ٹھیک ہے، یہ بتائیے گا صدیق ساجد کہ یہ اجلاس کب تک ختم ہوگا، اور اس اجلاس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جو بیرون ملک سے سرمایہ کاری ہے، کیا اس کے حوالے سے بھی آج کچھ چیزیں سامنے آ سکتی ہیں؟ جی بالکل، کیونکہ گزشتہ دنوں آرمی چیف نے کراچی اور لاہور کی جو تاجر برادری تھی ان کے ساتھ بھی کل جو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی تھی اس میں بھی SIFC کا قیام ہے، اس کی جو ذمہ داریاں ہیں اس بارے میں کھول کر اظہار خیال کیا تھا، اور یہ یقین دلایا تھا کہ پاکستان میں غیر ملک سرمایہ کاری کے حوالے سے جتنی بھی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہیں، اس میں جو عسکری قیادت ہے وہ پوری طرح حکومت کی حمایت ہے وہ اس کو جاری رکھے گی۔ تو اسی سلسلے میں جو غیر ملکی سرمایہ کاری کا جو بتایا جا رہا ہے کہ وہ اگر پاکستان میں مختلف شعبوں میں بھی سرمایہ کاری کی جائے تو 75 ارب ڈالر۔ ٹھیک ہے صدیق ساجد، صدیق یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پہلے ملاقات ہوئی تاجر برادری کی آرمی چیف کے ساتھ، اور انہوں نے اپنے تحفظات سے بھی آگاہ کیا، کچھ درخواستیں بھی انہوں نے کی اس اجلاس کے اندر، تو کیا ان کے حوالے سے بھی آج کوئی ڈیولپمنٹ سامنے آ سکتی ہے تاجر برادری کے حوالے سے؟ جی بالکل، جو تحفظات اور خدشات ہیں ان تحفظات اور خدشات جو تاجر برادری کے تھے وہ بھی آج کے اجلاس میں زیر بحث جو ہے وہ آئے ہیں، اور اس میں جو متعلقہ وزارتیں ہیں ان کو یہ احکامات جاری کیے جائیں گے کہ ان کے جو مسائل ہیں غیر ملکی سرمایہ کاری جو تاجر برادری کے کنسرن ہیں ان کو بھی ایڈریس کیا جائے۔ اس حوالے سے بھی جب یہ اجلاس ختم ہوگا تو اس کی تفصیلات جاری کی جائیں گی، لیکن اس بارے میں بریفنگ جو ہے وہ لازمی طور پر آج کے اجلاس میں دی گئی ہے۔ جی اس سے پہلے صدیق ساجد ہم نے دیکھا کہ چند روز پہلے بھی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے یہ بات کی کہ پاکستان میں ممکنہ طور پر 50 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی جائے گی سعودی عربیہ اور UAE کی جانب سے، تو یہ معاملہ جو ہے اس پر بھی آج کوئی ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی؟ جو سعودی عرب اور UAE ان دونوں کی طرف سے تو 25 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا پاکستان کے ساتھ کمٹمنٹ جو ہے وہ کی گئی ہے۔ سعودی عرب کے جو پاکستان میں سفیر ہیں نواف المالکی وہ مختلف وزراء کے ساتھ اس سلسلے میں مل بھی چکے ہیں، اور کے جو سرمایہ کار ہیں وہ پاکستان میں خاص طور پر جو معدنیات کا شعبہ ہے، زرعی شعبہ ہے اور IT سیکٹر ہے، اس میں وہ سرمایہ کاری کرنے کو تیار ہیں۔ اب وہ مختلف ایونیوز بھی تلاش کر رہے ہیں تاکہ جو پاکستان میں سب سے ایشو ہوتا ہے جو بیوروکریٹک ایشوز، جو فائلیں رک جاتی ہے، ریڈ ٹیپزم جس کو ہم کہتے ہیں، وہ اس کا خاتمہ جو ہے وہ کیا جا سکے۔ تو اس سلسلے میں ہی SIFC کے زیر انتظام ایپیکس کمیٹی بنائی گئی ہے جس کی خود سربراہ وزیر اعظم ہے اور آرمی چیف اس کا حصہ ہے، تاکہ جو بھی اس حوالے سے ایشوز ہیں ان کو مل کر ایڈریس کیا جا سکے۔ ٹھیک ہے صدیق، یہ بھی بتا دیں کہ جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ تاجر برادری نے ملاقات کی آرمی چیف سے، اور یہ چیز سب سے ضروری تھی، اس پر بھی آپ سے تفصیلات لیتے رہیں گے۔ ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ اس وقت ایپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس جاری ہے، اور متوقع طور پر اس اجلاس میں بہت سارے اہم فیصلے سامنے آ سکتے ہیں۔ تاجر برادری کے کنسرنز بھی ہیں جو انہوں نے ریز کیے، اور وہ چیز ہم نے دیکھا کہ آج جو کور کمیٹی کانفرنس ہوئی اس میں بھی آرمی چیف نے اور جو مشترکہ طور پر اعلامیہ جاری کیا گیا جو کنسرنز تھے تاجر برادری کے اور سرمایہ کاری کے حوالے سے، اس پر بھی بات کی گئی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ دہشت گردی کا اس سے کیا کنیکشن ہے، معیشت کو کس طرح سے ڈی سٹیبلائز کر سکتی ہے دہشت گردی، اس پر بھی تفصیلی آج ہم نے دیکھا کہ یہ چیز سامنے آئی ہے۔ اچھا ماریہ، یہ جو ہم بات کر رہے ہیں تاجر برادری کے حوالے سے، تو اس پر اب سے پہلے ہم آپ کا بتا دیں کہ ہمارے ساتھ اس وقت تاجر برادری کے جو تحفظات ہیں، جو ان کے کنسرنز ہیں، ہم نے دیکھا کہ جو تاجر برادری کی ملاقات بھی ہوئی آرمی چیف کے حوالے سے، پہلے تو یہ بتا دیں کہ کیا کنسرنز ہیں تاجر رہنماؤں کے، کس طرح سے ماحول جو ہے وہ سازگار ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کا تعلق بھی تاجر برادری سے ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ملک میں حالات چل رہے ہیں نا، اس ٹائم ہمیں اہم فیصلے کرنے کی ضرورت ہے، اور جس طرح ہم بجلی کے نام پہ وزیر اعظم صاحب نے جو سختیاں کیں، جو تاجروں پہ کیا پوری عوام پہ جو ہے بم گرایا، اس پہ ہم چیف آف آرمی سٹاف سے گزارش کر رہے تھے کہ وہ خود جو ہے فرنٹ لائن پہ آئیں، اور ان کی مہربانی کہ انہوں نے عوام کا سوچا اور خود آگے بڑھ کے اہم فیصلوں کے بارے میں سوچا۔ لیکن جو پالیسیاں جو سننے میں آ رہی ہیں نا، وہ ہیں 2 سال 4 سال 5 سال کی، لیکن اس ٹائم ملک کو ضرورت ہے فوری ایکشن کی، کہ اس کا کیا حل ہے، وہ کون سوچے گا، اور اس کے بعد کہ آیا جو کرپٹ لوگ جو حکومت کے اندر ہیں یا سرکاری جو ہے بلڈنگ کے اندر ہیں، ان کا احتساب کون کرے گا۔ سب سے اہم ہے کہ جو محکموں کے اندر کالی بھیڑیں ہیں ان کا احتساب کیا جائے، پھر اس کے بعد عوام کو ریلیف دینے کے بارے میں سوچا جائے۔ دیکھیں
اگر ہماری 25 کروڑ آبادی ہے اس میں سے یعنی میکسیمم 1 کروڑ 2 کروڑ لوگ جو ہے یعنی اس قابل ہوں گے جو خرچہ اٹھا سکتے ہیں یا ملک کو لے کے چل سکتے ہیں، ورنہ باقی جو 22 کروڑ 23 کروڑ عوام ہے ٹیکس تو وہ ہر چیز پہ دے رہی ہے، یہاں تک کہ ایک ماچس کی ڈبی لیں اس پہ بھی ٹیکس ہے۔ ہمارے ملک کی اہم ضرورت ہے تعلیم جو انتہائی مہنگی ہو چکی ہے، ہمارے ملک کی ضرورت ہے صحت جو آئے روز آپ دیکھ رہے ہیں ڈینگی سے یہ ہو گیا، آیا ان محکموں کو کیوں نہیں سرزنش کی جاتی کہ جنہوں نے اس 3 ماہ کے اندر اس کو کنٹرول کیوں نہیں کیا؟ ہمارے ملک کی سب سے اس ٹائم میں سمجھ رہا ہوں کہ جو پیورٹی پہ ہونی چاہیے کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال جو پیدا ہوتی جا رہی، اتنی ڈکیتیاں بڑھ گئی ہیں، اتنی چوری چکاریاں بڑھ گئی ہیں آپ سوچ نہیں سکتے۔ اور جب یہ بجلی بم اور اس کے بعد کئی ٹیکسوں کے نام پہ اور مزید آگے ہونے جا رہا ہے، وہ ہوگا اس سے صرف اور صرف جو ہے نا خانہ جنگی کا بھی خدشہ ہو سکتا ہے جو ہم۔ مجاہد مقصود بٹ صاحب، آپ صدر انجمن تاجران ہیں، آپ اس ملاقات کا حصہ تھے جن میں آرمی چیف نے ملاقات کی تاجر برادری سے، کیا آپ بھی اس ملاقات کا حصہ؟ نہیں جی، اس کا میں حصہ نہیں تھا، لیکن کور کمانڈر صاحب نے جو 2 دن پہلے جو بلائی تاجروں کی اور چیمبرز مختلف چیمبرز کو جو بلایا اس کا میں حصہ تھا۔ وہاں جو یعنی جو میری سمجھ میں آئی ہیں وہ تمام کی تمام بہت اچھی جو ہے اقدام ہے، وہ تمام کے تمام ہیں کہ 2 سال 3 سال 5 سال 6 سال کا جو ہے سوچا جا رہا ہے، اچھی بات ہے سوچنے، لیکن اس ٹائم ہم جس صورتحال میں ہیں یعنی کھانے کو کچھ ہے نہیں، لوگ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں، اب تو لوگوں کے پاس بیچنے کے لیے بھی کچھ نہیں رہ گیا، بے تحاشا لوگ ہیں مارکیٹوں کے تاجر ہیں جو ڈیفالٹر ہو گئے ہوئے ہیں، جو کرونا جب آیا تب وہ لوگوں کی راس کھا گئے، اپنی نہیں، اپنا تو پہلے ہی کھا چکے تھے۔ لیکن اب تو اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری پاکستان میں آنے جا رہی ہے، اس حوالے سے آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے؟ کتنے اربوں ڈالر کی پاکستان میں سرمایہ کاری آ رہی ہے؟ سر اچھی بات ہے، اس سرمایہ کاری کا فائدہ ہونا ہے 2 کروڑ 3 کروڑ عوام کو، 100 ارب کی آ رہی ہے۔ سر بہت اچھا اقدام ہے، میں تو کہہ رہا ہوں کہ دوسرے ملک جو ہے یہ آرمی چیف صاحب اگر قدم آگے نہ بڑھاتے تو یہ نہیں ہونا تھا۔ وزیر اعظم صاحب کے تو یہ حالات ہیں کہ توبہ استغفار کہ انہوں نے حالانکہ وہ چند ماہ کے لیے یا شاید 1 آدھ سال کے لیے آئے ہیں، لیکن وہ ذہنی طور پہ سوچ بیٹھے ہیں کہ شاید وہ تا حیات آئے ہیں، ان کی باڈی لینگویج دیکھیں، ان کا طریقہ دیکھیں، غریب تو پہلے مر رہا ہے، اس کو سینے سے لگانے کی بجائے وہ اس کو اور ہائپر کر رہے ہیں کہ بھئی جو بل نہیں دے گا ہم اس کو یہ کر دیں گے۔ اور رہی بات، انہوں نے کل جو ہے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا تاجروں کو الجھانے کے لیے کہ جناب وقت جو ہے دکانیں جلدی بند کر دی جائیں۔ بے شک دنیا میں جلدی دکانیں بند ہوتی ہیں، اور لیکن بھائی دنیا میں سہولتیں ہیں، یہاں کون سی سہولت ہے؟ یہاں تو لوگوں کی روٹی پوڑی نہیں ہوتی۔ میں آپ سے اچھے اقدام کے لیے ایسا کر رہے ہیں سر سارا کچھ ایک ہی دفعہ نہیں نہ چھیڑ دینا، پھر ایسا کریں کوئی 5 کروڑ عوام کو ویسی زہر دے دیں، کوئی ایسا پیکیج یہ بنا دیں کہ بھئی اس ٹائم عوام بہت زیادہ ہو گئی ہے، جلدی لوگ دکانیں کھولیں، جلدی بند کریں، بچت اسکیم ہے، کوئی 5 کروڑ عوام کو ویسی زہر دے دیں، عوام مر جائے گی، پھر جو دوسری ڈر کے چلے گی وہ کہے گی ہم نے نا اس طرح چلنا ہے۔ ہر چیز کا طریقہ ہوتا ہے، طریقے سے ہوتی ہے، یہ نہیں ہوتا کہ اگر ایک گھر میں شادی ہے تو وہاں جو ہے نا آپ فوتگی کے تمبو لگوا دیں، اور بھائی ملک جس حالات میں ہیں اس میں ریلیف دیں۔ مجاہد بٹ صاحب ایک میں بات ایڈ کرتی چلوں آپ سے، ایک سوال یہ کہ دیکھیں اس طرح کی جو ملاقات ہوئی آرمی چیف سے، جو تاجروں کی ملاقات ہوئی ہے، ہم نے ماضی میں بھی دیکھا تھا کہ 2019 میں بھی اس قسم کی ملاقاتیں ہوئی تھیں، لیکن اس سے یہ ہوا تھا کہ کانفیڈنس بلڈ ضرور ہوا تھا لیکن پریکٹیکلی ہمیں کوئی ثمرات نظر نہیں آئے تھے۔ اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس کے واقعی کوئی پریکٹیکلی ثمرات دیکھنے میں آئیں گے؟ میں سمجھتا ہوں جس طرح چیف آف آرمی اسٹاف صاحب نے انہوں نے 9 مئی کے واقعے کا نوٹس لیا نا، اور اس کے بعد انہوں نے اب جو ہے ملک کے لیے یہ جو اقدام بڑھایا ہے، انہیں سب سے پہلے چاہیے یہ جو 220 ارب ڈالر کا جو سالانہ پیٹرول لگتا ہے اس پہ سختی کریں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو افورڈ کر سکتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، یہی لوگ۔ جب ہمارے ساتھ نا ظفر پراچا صاحب بھی ان سے بات کر رہے ہیں۔ ظفر پراچا جنرل سیکرٹری ایکسچینج کمیشن ہے۔ ظفر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ کہیں یا یہ بتائیں ہمیں کہ کیا چیزیں آپ سمجھتے ہیں بہتر ہونی چاہیے، اور جس طرح سے ابھی اجلاس چل رہے ہیں ملک کی معیشت کے حوالے سے تمام لوگ ایک پیج پر آنے کی کوشش کر رہے ہیں، پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کے کیا کنسرنز ہیں، آپ کی کیا سجیشنز ہیں؟ السلام علیکم جناب۔ جی وعلیکم السلام، ہمیں سن پا رہے ہیں آپ ظفر صاحب؟ جی اب آئیے جی آپ کی آواز۔
جی ظفر پراچا، میں یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ آپ کی کیا کنسرنز ہیں؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ آرمی چیف ملاقاتیں کر رہے ہیں تاجروں سے، ملکی معیشت کے حوالے سے تمام لوگ ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں، تمام ادارے ایفرٹس کر رہے ہیں، کریک ڈاؤنز کیے جا رہے ہیں. پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے اس حوالے سے اور کیا کنسرنز ہیں آپ کے؟ دیکھیے جناب، بات یہ ہے کہ میرا کنسرن تو سب سے پہلے یہ ہے کہ جو آرمی چیف صاحب جو مل رہے ہیں، نو ڈاؤٹ کہ ان کے ملنے سے کاروباری لوگوں کا مورال بہت ہائی ہوا ہے، کانفیڈنس ان کا آیا ہے، کیونکہ ہمیں یہ لگا ہے کہ وہ سیریس ہیں. اور یہ میں اکثر آپ کے پروگراموں میں کہتا رہا ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بہت ورڈ ہے، اور اب جو ان کی جو ورڈ ہے وہ نظر آنا شروع ہو گئی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ چیف صاحب نے فرمایا کہ اسمگلنگ کے اوپر زیرو ٹالرنس، چاہے وہ اسمگلنگ آف گوڈز ہو، چاہے اسمگلنگ آف کرنسی ہو، چاہے وہ کرپشن ہو، اور چاہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہو. ہر بات پہ انہوں نے اس کے اوپر بات کی ہے اور اپنے کنسرن کا اظہار دائر کیا اور اپنے پروگرامز کا. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ اگر جیسے بھائی ابھی فرما رہے تھے کہ اگر ادارے اپنا کام کریں تو ہمارے جو پرائم ایجنسیز ہیں یا ہمارے جو پرائم سیٹ ہولڈرز ہیں ان کو یہ چھوٹے پیٹی ایشوز میں نہ پڑنا پڑے. آٹو پہ کام ہونا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام ادارے اپنا کام کریں، اسمگلنگ نہ ہونے دیں، اللیگل کام نہ ہونے دیں، ٹیکس جو پیئرز ہیں ان کو جو ٹیکس بیس بڑھاتے رہے اپنی، وہ اگر وقت پہ کام کر رہے ہوتے. اب آپ دیکھیے کہ ایک کریک ڈاؤن سٹارٹ ہوا اسمگلرز کے خلاف، تو ڈالر جو ہے نا تقریباً 30 روپے نیچے آ گیا. ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کا اچانک بڑھنا اور نیچے آنا وہ بھی غلط ہے. اب چینی مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن چل رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ نیچے آیا جائے گا. لیکن ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کہیں یہ ماضی کی طرح نہ ہو کہ کریک ڈاؤن ہوا، ریٹس نیچے آئے اور ہم لوگوں نے پھر اس کا فالو اپ چھوڑ دیا اور وہ پھر واپس ہو جاتا ہے. اس کے لیے ہم کو کرنا یہ ہوگا کہ ہم کو اپنی پالیسیز کو ریسٹرکچرنگ کرنی ہوگی، ری وزٹ نہیں، ریسٹرکچرنگ کرنی ہوگی، کیونکہ گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں وہ آپس میں کنفلکٹ ہیں اور اس میں روم ہے اسمگلرز کے لیے، ٹیکس چوروں کے لیے، اور جو اسپیکولیٹرز اور مینوپولیٹرز ہیں ان کے لیے. تو جب تک تمام ادارے ایک پیج پہ نہیں بیٹھیں گے اور اس تمام اسٹیک ہولڈرز لانگ ٹرم پالیسی نہیں بنائیں گے تو بات نہیں بنے گی. اب میں یہ آج دیکھ رہا تھا، ایک میں نام لوں گا بڑے واضح الفاظ میں، شبر زیدی صاحب کو، کہ جب سے یہ ڈالر نیچے آیا ہے انہوں نے 2-3 دن سے کہنا شروع کر دیا ہے کہ جناب ایکسچینج کمپنیز کو بند کر دیں، اور دنیا میں کہیں نہیں ہوتی. ایکچولی وہ بی ٹرے کر رہے ہیں حکمرانوں کے ساتھ اور ملک کے ساتھ. پوری دنیا میں ایکسچینج کمپنیز ہوتی ہیں، اور جو 2 بڑی کمپنیز ہیں دنیا میں ملٹی نیشنل، منی گرام، ویسٹرن یونین، وہ بھی منی چینجر ہیں. کہیں اس کا نام ایکسچینج کمپنی ہے، کہیں منی ٹرانسفر ہے، کہیں صراف ہے. تو اب جیسے ہی انہوں نے یہ دیکھا کہ حالات ٹھیک ہو رہے ہیں تو انہوں نے افراتفری شروع کر دی. جیسے ایسے لوگوں کو انگریزی میں کہا جاتا ہے کون مین، جیسے کہ ہمارے سابق وزیر اعظم تھے، وہ بھی یہی کام کرتے تھے، ہر وقت افراتفری. ظفر پراچا، جس طرح سے آپ بات کر رہے تھے، آپ بات جس طرح سے کر رہے تھے کہ کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں چیزوں کے ریٹ بھی نیچے آ رہے ہیں. جس طرح سے چینی کا ریٹ نیچے آیا، بجلی کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، چوروں کے خلاف، ڈالر بھی نیچے آ رہا ہے. کون سے ایسے سٹیپس ہیں آپ سمجھتے ہیں وہ لینے چاہیے، ہمارے تمام جو حکام بالا ہیں ان کو لینے چاہیے، جس سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری معیشت کو تھوڑا سا ٹھہراؤ مل سکتا ہے، سہارا مل سکتا ہے؟ دیکھیے جی، ایک تو ہم کو سب سے پہلے جو ہمارے بارڈرز ہیں، ساؤتھرن اور ناردرن بارڈرز پہ جو ہم ٹریڈ کرتے ہیں، بارٹر ٹریڈ، وہ ہم کو ٹوٹلی بند کرنی ہوگی یا اس کو چینلائز کرنی ہوگی تھرو بینکنگ. پھر جو ہماری امیگریشن پالیسیز ہیں ایران اور افغانستان کے ساتھ، وہ باقی جس طرح پوری دنیا میں ہماری جو ارینجمنٹ ہے وہ کرنا ہوگا. اتنے ہزاروں لوگ موب کے موب ان دونوں ممالک جاتے ہیں، صبح جاتے ہیں شام آتے ہیں، وداؤٹ اینی ویزا، وداؤٹ ٹکٹ، وداؤٹ اینی کوئی ارینجمنٹ. تو وہ بہت بڑا ذریعہ ہے اسمگلنگ کا، اور ہماری مارکیٹیں بھری پڑی ہیں، اور ہماری جو اپنی لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے وہ ختم ہو گئی ہے، امپلائمنٹ ختم ہو گئی ہے، ہمارا جی ڈی پی نیچے آ گیا ہے، ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی نیچے آ گیا ہے،
اور جو ہمارا جو ٹیکس بیس ہے وہ ختم ہو کے رہ گیا ہے، اور جو ہمارا یہی وجہ ہے کہ حکومت ٹیکس بڑھاتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے تاجر حضرات مرتے ہیں۔ بات یہ ہے اس وقت ہم کو نا اپنے رائٹس چھوڑ کے اپنی ڈیوٹیز کی طرف آنا ہے۔ ہم یہ سوال کرتے ہیں، جیسے ابھی بھائی کہہ رہے تھے ہم 6 بجے مارکیٹ کیوں بند کریں۔ میں بھی دکاندار ہوں اور ان کے والد کو بھی جانتا ہوں پرانا، اور میں انارکلی کا دکاندار ہوں پرانا۔ دیکھیے 6 بجے بند کرنے میں کیا اعتراض ہے؟ جب آپ صبح 8 بجے 9 بجے کھولیں گے تو کسٹمر پہلے آئے گا، اور حکومت آپ کے فائدے کی بات کر رہی ہے کہ آپ کو بجلی بچانی ہے۔ دیکھیے بجلی جو ہے نا یہ اس وقت نیشنل ایسٹ ہے، نیشنل ایسٹ ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ آپ اپنے گھر میں بھی ایک لائٹ فالتو نہ چلائیں۔ تو ہم کو چاہیے، ٹھیک ہے ظفر پراچا، آپ نے ہمیں وقت دیا اور آپ نے یقینی طور پر بہت سارے اہم معاملات پر روشنی ڈالی، بہت سارے کنسرنز ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں جن کو ٹھیک ہونے کی بہت ضرورت ہے، اور اسی کے لیے تمام تر ایفرٹس کی جا رہی ہیں، تمام تر اجلاس منعقد ہیں۔ جب تک ان کنسرنز کو دور نہیں کیا جائے گا یا ان کو ریلیف فراہم نہیں کیا جائے گا، تب تک ڈیفینیٹلی جو بیرون ملک سے سرمایہ کاری آنی ہے جس پہ ہم شاید ڈیپینڈ کر سکے، اور ہمیں ہماری IMF سے جو ہے نا جو ہم پورا اس کے اوپر انحصار کر رہے ہیں، اس سے ہمیں تھوڑا سا ریلیف مل سکتا ہے۔ تو یہ بہت جو 8 بجے والا جو دکانیں بند کر دینے والا جو تجویز ہے اس پہ یہ لوگ جو ہے سٹے نہیں کریں گے، اس کو مسترد کیا جائے گا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں آڈیو لیکس کمیشن سے متعلق کیس ہے۔ آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کیس میں حکومتی اعتراضات کی درخواست خارج کر دی گئی ہے۔ آپ کو ساتھ ہی ساتھ بتائیں کہ جسٹس اعجاز الاحسن نے 6 جون کو محفوظ شدہ مختصر فیصلہ سنایا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ 3 ججز پر اٹھائے گئے اعتراضات عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہیں۔ سابق حکومت نے 3 ججز کی بینچ میں شمولیت پر اعتراض اٹھائے تھے۔ چیف جسٹس امرتا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر پر اعتراضات اٹھائے گئے۔ سپریم کورٹ نے 32 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا عدالت کی بے توقیری کا سلسلہ 1 مارچ 2023 سے شروع ہوا۔ وفاقی وزراء نے مختلف مقدمات سننے والے ججز کے خلاف بیان بازی کی۔ وزراء کا اشتعال انگیز بیانات کا مقصد وفاقی حکومت کے ایجنڈے کو تقویت دینا تھا۔ متفرق درخواست عدلیہ پر حملہ ہے جو مسترد کی جاتی ہے۔ PDM حکومت نے ججز کو بینچ سے الگ ہونے کی استدعا کی تھی۔ جی ہاں، سابق اتحادی حکومت نے پرویز الہی سمیت 9 مبینہ آڈیوز کی تحقیقات کے لیے بھی کمیشن قائم کیا تھا، اور سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت کا انکوائری کمیشن کا نوٹیفیکیشن بھی معطل کیا تھا۔ اس کے علاوہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں قائم آڈیو لیکس کمیشن کو پہلے ہی کام کرنے سے روک دیا گیا تھا۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق اٹارنی جنرل اشتر اوصاف۔ اشتر اوصاف صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ آج کا فیصلہ جو آیا ہے آڈیو لیکس کے حوالے سے، سب سے پہلے آپ کے ریمارکس جاننا چاہوں گی، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے، اگر کوئی کیس پینڈنگ ہو تو اس کے اوپر ریمارکس نہیں دینے چاہیے، لیکن جب کوئی فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر وہ پبلک پراپرٹی ہوتی ہے اور اس کے اوپر آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ اس کو اینالائز کریں، اس کے متعلق اپنی رائے زنی کریں اور اس کے جو مختلف پہلو ہیں اس پہ بات کریں۔ اب یہ جو فیصلہ آیا ہے، آپ دیکھیں، آپ نے خود ہی بتایا کہ اس کا جون میں فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ کی اپنی جج جو یہ کہتی ہیں کہ فیصلے جو ہیں وہ ایک مقررہ مدت میں سنا دیے جانے چاہیے، اور جب اس کے بیونڈ چلی جاتی ہے، اور وہ ہے 30 دن کی آؤٹر لمٹ ہے، اور لمٹ ہے ہائی کورٹ کی ججمنٹس کے اوپر اور سب کچھ، وہی چیز سپریم کورٹ اپنے اوپر کیوں نہیں لاگو کرتا؟ وہ بھی تو اسی طرح ججز ہیں جس طرح کے باقی ججز ہیں، سوائے اس کے کہ وہ ایک ڈفرنٹ، ایک مختلف جورسڈکشن میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ بھی اتنے ہی ہیومن بینگ ہے، اتنے ہی انسان ہیں جتنے کے باقی۔ تو یہ تو مجھے ایک تو پہلی بات یہ کہ یہ جو سارا سلسلہ ہے یہ اتنی دیر کے بعد جو سنایا گیا، تو یہ اس کے اندر بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو کیس کی سماعت سے پہلے کی بھی اس میں لکھی گئی، بعد کی بھی لکھی گئی۔ تو یہ کیس کے جو فیصلے ہوتے ہیں یہ سماعت سے پہلے کی فیکٹس کے اوپر ہوتے ہیں، بعد کے نہیں۔ نمبر 2، یہ فیصلہ جو ہے یہ اس طرح کی نوبت ہی نہیں آنی تھی اگر جس طرح پہلے دن سے کہا جا رہا ہے کہ جو عوامی اہمیت کے مقدمات ہیں، جو ایسے مقدمات ہیں جن کا فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ تعلق ہے، اس میں
कम अज कम जो है वो इस चीज का ख्याल रखा जाए कि इसके खिलाफ अपील लाई नहीं करती। जब अपील लाई नहीं करती तो फिर इसके अंदर मुनासिब ये होता है कि आप फुल कोर्ट बिठाएं, और फुल कोर्ट बिठाने का मकसद ये होता है कि कोई अभाम न रह जाए, किसी को एतराज करने का ना हो। और जब फुल कोर्ट बैठेगा तो फिर किसी को ये जरूरत ही नहीं होती, किसी को ये हाजत ही नहीं होती, किसी को ये जरूरत महसूस नहीं होती कि वो पॉइंट आउट करे कि जी फला जज है जी। और कोई साइड, चाहे वो दाएं हाथ बैठा है या बाएं हाथ बैठा है, यानी वो साहिल ऐसा है जिसने केस दायर किया है या साहिल ऐसा है। अच्छा अशतर असाफ साहब, जिस तरह मौजूद जज साहिबान की जानिब से जो मौक़िफ़ अपनाया गया है, आपने उसके ऊपर अपना जो है तजिया दिया है, इसको कह सकते हैं, और अपनी तमाम तर जो ऑब्जर्वेशन है वो हमसे शेयर किए हैं। बहुत शुक्रिया अशतर असाफ साहब हमारे साथ मौजूद थे। इस पर बात करने के लिए हमारी नुमाइंदा शबिया नकवी भी मौजूद है। शबिया, आज 3 महीने बाद ये फैसला सुनाया गया है और क्या कुछ हुआ है, कितनी हेयरिंग्स हुई हैं, इस हवाले से बताइएगा। जी बिल्कुल, ये फ़ैसला जो है वो 6 जून को जो है महफूज किया गया था, और रात जो है ऑडियो लीक्स का इंक्वायरी कमीशन का जो हुकूमत की तरफ से 3 जजेस पे एतराज़ात की दरख्वास्त थी उसको खारिज कर दिया गया। ये फ़ैसला जस्टिस एजाजुल एहसन ने जो है उन्होंने सुनाया, और उसके बाद जो थोड़ी देर बाद ही जो इसका तहरीरी फ़ैसला जो है वो भी सामने आ गया। उस 32 सफ़ात पर यह फ़ैसला मुश्तमिल है, और चीफ जस्टिस ने इस फ़ैसले को तहरीर किया है, और इसमें यह कहा गया है कि बेसिकली इसमें जो बात की गई है कि 3 जजेस पे जो एतराज़ात उठाए गए हैं उसकी कानून में कोई अहमियत नहीं है। फैसले में ये भी कहा गया है कि 3 जजेस को जो एतराज़ उठाए गए तो इसका मकसद जो था वो नेक नीयत ही नहीं था, बल्कि जो बेंच में अरकान है उनको हरास करना इसका मकसद था। इसके साथ ये भी बताया गया है कि जो वफाकी हुकूमत है वो आइनी मुकदमा सुनने वाले जजेस को अलग करने की दरख्वास्तें देती रही है, और ये भी कहा गया कि जो वफाकी वुज़रा है वो भी इश्तिआल अंगेज़ जो बयानात हैं वो ना सिर्फ जजेस के खिलाफ देती रही है, बल्कि जो असम्बलियाँ उनके इंतखाबात के केस के हवाले से भी जो अवामी फोरम्स हैं वहाँ पर इश्तिआल अंगेज़ जो है तकारीर भी की गई हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने जो वफाकी हुकूमत के जितने मुकदमात हैं उनको ना सिर्फ सब्र और तहम्मुल से सुना है, बल्कि जो वफाकी हुकूमत ने अदालती फैसले नहीं माने। शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद है, हमें इस तफसीली फैसले के हवाले से आगाह कर रही थी। आगे बढ़ते हैं, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। एहतसाब अदालत में तरक्याती मंसूबे में मुबैना अरबों रुपए की करप्शन का केस है, जिसमें अदालत ने परवेज़ इलाही के शरीक मुलजिम मोहम्मद खान भट्टी का 13 सितंबर तक जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया है। तो ये वो जो किकबैक्स देने वाले मुकदमात हैं और तरक्याती मंसूबे में करप्शन के करप्शन के इल्जामात हैं, किकबैक्स के इल्जामात हैं, मुश्किलात हैं जो कि कम होने का नाम नहीं लेती, एक से निकलते हैं दूसरी में फंसते हैं, दूसरी से निकलते हैं। वो मुझे ना मशहूर मुहावरा याद आ जाता है कि मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि आसान होगी, तो ये अब वो वाली सिचुएशन बन चुकी है। बिल्कुल, उनकी तबीयत के हवाले से कंसर्न चल रहे हैं, और वो सबसे ज़्यादा कंसर्निंग चीज़ है कि उनकी तबीयत कैसी है। लेकिन इसके अलावा एक और अहम चीज़ है, और वो है हमारे सदर पाकिस्तान के हवाले से। आज उनकी मुद्दत पूरी हो रही है। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी के ओहदे की 5 साल मुद्दत आज ख़त्म हो गई है। अब देखना ये है कि वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी होते हैं, और अहम मुलाकातों के बाद उन्होंने बहुत सारे अहम फैसले भी इस हवाले से करने हैं कि इस्तीफ़ा उन्होंने देना या नहीं देना, इसका फैसला करेंगे। मुल्क की तमाम आइनी मुद्दत पूरी होने के बावजूद वो बराजमान रहने वाले पहले सिविलियन सदर होंगे। अरे, और वो ये कहा जा रहा है कि आइन के आर्टिकल 44(1) के तहत उसका सहारा लेकर वो बराजमान ही रहेंगे, यानी ये बाखबर ज़राए इस चीज़ की तस्दीक भी कर रहे हैं। मामला मजमूई तौर पर है क्या, पहले हम ये रिपोर्ट देख लेते हैं, फिर डिस्कशन करेंगे इस पर। खुसूसन अरकान पार्लियामेंट और मेंबरान सूबाई असम्बलियों का मशकूर हूँ कि मुझे पाकिस्तान के सबसे बड़े आईनी ओहदे के काबिल समझा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने 9 सितंबर 2018 को ओहदा संभाला था। आज उनके ओहदे की 5 साल मुद्दत पूरी हो रही है। आइन के मुताबिक नए सदर का इंतखाब करने के लिए कौमी और 4 सूबाई असम्बलियां इलेक्टोरल कॉलेज की हैसियत रखती हैं। नए सदर का इंतखाब करने के लिए इलेक्टोरल कॉलेज मौजूद नहीं है, इसलिए आइन के मुताबिक आम इंतखाबात के नतीजे में जब तक कौमी और सूबाई असम्बलियां वजूद में आकर नए सदर का इंतखाब नहीं करती, तब तक आइन के आर्टिकल 44(1) के तहत मौजूदा सदर खिदमात अंजाम देते रहेंगे।
आईनी तसलसल के तहत सदर, चेयरमैन, सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली अपनी मुद्दत खत्म होने के बावजूद नए ओहदेदारों के ऑफिस संभालने तक फराइज अंजाम देते हैं। चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक सिंह दुरानी इस वक्त कायम मकाम सदर बन सकते हैं, जब सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी बैरून मुल्क चले जाएं, बीमार हो, छुट्टी पर हो या मुस्ताफी हो जाएं। इससे पहले आसिफ जरदारी और ममनू हुसैन ओहदे की मुद्दत खत्म होते ही ऐवान सदर से रुखसत हो गए थे। मुल्क की 75 साल तारीख में पहली बार होगा कि सिविलियन सदर 5 साल आईनी मुद्दत पूरी होने के बाद भी ओहदे पर विराजमान रहेंगे। इसी पर मजीद बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया सदर पिलडाट मोहम्मद बिलाल महबूब साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जनाब, ये कहिएगा कि सदर की आईनी मुद्दत मुकम्मल होने वाली है, 9 सितंबर को मुद्दत मुकम्मल हो जाएगी, और अब देखना ये कि वो इस्तीफ़ा देते हैं या फिर आइन के आर्टिकल 44(1) के तहत ही अपनी कुर्सी पर विराजमान रहते हैं नए सदर के इंतखाब तक। क्या देख रहे हैं आप? बहुत शुक्रिया। देखिए, इस्तीफ़ा तो वो किसी भी वक्त दे सकते थे, यानी ये उनके लिए मुद्दत मुकम्मल होने की कोई शर्त नहीं थी। वो अब भी दे सकते हैं, पहले भी दे सकते थे और आइंदा भी किसी वक्त चाहे तो दे सकते हैं। लेकिन चूंकि आइन उनको इस बात की इजाज़त देता है कि जब तक नया सदर मुंतखब ना हो जाए और वो ओहदा संभालने के लिए तैयार ना हो जाए, उस वक्त तक के अपने ओहदे पे कायम रहेंगे। तो मुझे यही लगता है कि सदर साहब इन्होंने अपना माइंड बना लिया है कि वो इस ओहदे पे कायम रहेंगे जब तक के नए सदर का इंतखाब नहीं हो जाता। लेकिन दरमियान में अगर कोई ऐसी सूरत पैदा हो जाए कि उन्हें इस्तीफ़ा देना पड़े तो जाहिर है उससे भी कोई उन्हें रोक नहीं सकता। लेकिन फिलहाल मुझे यूँ लगता है कि वो अपने ओहदे पे कायम रहेंगे। सर, वो ठीक है अपने ओहदे पर अगर कायम रहते हैं मुद्दत मुकम्मल होने के बाद, तो लेकिन उनके जो इख्तियारात है उसमें कितनी कमी आएगी, और इंतखाबात की तारीख देने वाला जो इख्तियार है उसमें क्या वो किरदार अब अदा कर पाएंगे? उनके इख्तियारात में ना कोई कमी होगी ना कोई इजाफा होगा। जिस तरह के सदर वो पहले थे इस डेट के आने से पहले, उतने ही बाइख्तियार सदर वो इसके बाद भी रहेंगे। जब तक वो सदर रहेंगे इन्हीं इख्तियारात के तहत रहेंगे, तो उसमें तो कोई कमी नहीं होगी। लेकिन इंतखाबात की तारीख देने का जो मामला है, ये मामला एक आइन की इंटरप्रिटेशन का है। उनका ख्याल था कि वो ये डेट उन्हें देनी चाहिए, कई माहिरीन कानून का भी यही ख्याल है। लेकिन इलेक्शन कमीशन का ये ख्याल नहीं है। उनका ख्याल ये है कि उन्होंने असम्बली डिसॉल्व नहीं की, इसलिए उन्हें इख्तियार नहीं है। तो इसलिए ये अब तो उन्होंने वजारत कानून से भी जो उसकी ताबीर पूछी थी, वजारत कानून ने भी इलेक्शन कमीशन की जो इंटरप्रिटेशन है उससे इत्तफाक किया है। तो मुझे यूँ लगता है कि शायद सदर साहब इस हाल से रिकंसाइल कर चुके हैं। वो शायद तारीख नहीं दे, क्योंकि अगर तारीख देनी होती तो अब तक वो दे चुके होते। तो अभी इसके बारे में को ऑफिशियली तो कुछ नहीं कहा जा सकता। वो दे भी सकते हैं, वो नहीं भी दे सकते। लेकिन ये अगर उनका इख्तियार पहले था तो अब भी है। सही, ये अगर उनका इख्तियार पहले था तो अब भी है। अच्छा बिलाल साहब, ये कहेगा कि बहुत से बाखबर ज़रा ये भी कह रहे हैं कि अगर सदर मुस्ताफ़ी हो जाते हैं तो उन्हें कुछ संगीन मुकदमात का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि हमने देखा कि माजी में और अब भी हम देख रहे हैं कि उनका जो दौर है ना वो बड़ा मुतनाज़ दौर रहा है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर, बहुत से ऐसे फैसले हैं जहाँ पर उन्होंने अपनी जो उनकी पार्टी थी उसके साथ उनकी बाइसनेस शो हुई है बाकायदा तौर पर। तो आपको क्या रीड कर रहे हैं आप इस सारी सूरत हाल में? देखिए, अगर ये सदर ममलकत मुस्ताफ़ी हो जाएं और ऐसे माहौल में मुस्ताफ़ी हों कि जैसे उनकी किसी के साथ लड़ाई हो गई है, और उसके बाद भी वो मुस्ताफ़ी होने के बाद भी कोई सियासी रोल अदा करना चाहें, तो फिर तो ये सूरत हाल पैदा हो सकती है जो आपने कही है कि उनके खिलाफ मुकदमात भी हो सकते हैं, उन्हें कुछ फेस करना पड़ सकता है हार्डशिप। लेकिन अगर फर्ज करें वो एक बामी अफहाम और तफहीम के तहत ही मुस्ताफ़ी हों और बाद में वो खामोश होकर घर बैठ जाएं, तो मेरे ख्याल में फिर शायद उनके ऊपर कोई इस किस्म की हार्डशिप की जरूरत ना पड़े। ठीक है, उसके खिलाफ खामखा अब देखना ये कि होता क्या है, आगे का मंजरनामा फिर ही डिसाइड होगा। बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल साहब, आपने हमें वक्त दिया। सदर के ओहदे के हवाले से ही हम बात कर रहे थे। देखना ये है कि अब हालात किस करवट बैठते हैं। उन्होंने बात की है कि वो पहले भी चाहे तो इस्तीफा दे सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं दिया। बहुत सारे याद है जुमे को एक बड़ी पिछले जुमे को बड़ी अहम मुलाकात हुई थी, लोगों से कहा जा रहा था कि मुलाकात, लेकिन वक्त जो है ब्रेक आ चुका है, तो हम ब्रेक लेंगे, उसके बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक नाजरीन। खबर है कराची से कि कराची के शहरों का पानी चोरी करने में कौन कौन मुलव्वस है। वाटर कॉरपोरेशन और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने 200 बड़े पानी चोर माफिया के सरगना और कारिंदों की
फहरिस्तें जो हैं वो तैयार कर ली हैं। तो इस वक्त ये चोर जो हैं वो शिकंजे में हैं कानून के। बहुत सारे क्रैकडाउन किए जा रहे हैं, वहीं पे ये भी एक आज की एक मुस्बत चीज़ है कि क्रैकडाउन तो एटलीस्ट किए जा रहे हैं। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि मुल्क भर के अंदर बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा है, गैस चोरों के खिलाफ भी आज की खबर है कि गैस चोरों के खिलाफ भी क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। चीनी का जो बहरान था उसके खिलाफ भी बहुत काम किया जा रहा है, और डॉलर के भी आप देख लें कि डॉलर के भी असरात जो है अब सामने आ रहे हैं जब क्रैकडाउन का फैसला किया गया। तो आज एक और ये बड़ी मुस्बत डेवलपमेंट है कि कराची के शहरियों का पानी चोरी कौन करता है, कौन कौन उसके अंदर मुलव्विस है, इस पर जो है अब ठोस इक़दामात किए जा रहे हैं और ये बहुत ही खुशाइन चीज़ है। ऐसा ही, क्योंकि हम देखते हैं कि पानी का मसला वो मसला है जो बहुत ही टाइम से कराची में है और ये मसला हल होने का नाम ही नहीं ले रहा है। पिछले 15 से 20 सालों में देख लें, पानी का मसला वहीं का वहीं है, बल्कि हर नए गुजरते दिन के साथ मसला संगीन नौयत का होता जा रहा है। एक बेसिक नीड है इंसान की और वही उसको नहीं मिल रही। और लेकिन अब ये अच्छी बात है कि क्रैकडाउन जो है वो कर दिया गया है और अब जो पानी चोरी करने में मुलव्विस है उसके खिलाफ जो है क्रैकडाउन किया जाएगा और उसको उस हवाले से उस अकॉर्डिंग जो है जो उसकी सज़ा बनती है उसको सज़ा दी जाएगी। तो कराची के शहरियों के लिए अच्छी खबर है कि जो पानी चोर करते हैं उनकी फहरिस्त तैयार कर ली गई और वाटर कॉर्पोरेशन और कानून नाफिज करने वालों के जो हैं उन्होंने फहरिस्तें जो हैं वो तैयार कर ली हैं। ठीक है, मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं इस पर मोहम्मद सलमान के हवाले से। मोहम्मद सलमान, ये बताएं कि ये जो क्रैकडाउन का फैसला है कौन कौन से इलाकों में किया गया और क्या इसमें पकड़ दकड़ भी अब शुरू की गई है? जी बिल्कुल, गैर कानूनी हाइड्रेंट चलाने और पानी चोरी माफिया के जो कारिंदे और सरगना हैं उनके हवाले से जो है वो मौसर कार्रवाई के लिए जो है वो एक प्लानिंग कर ली गई है। वाटर कॉर्पोरेशन और रेंजर हुक्काम के दरमियान एक मुलाकात हुई है जिसमें वाटर कॉर्पोरेशन ने 150 जायद गैर कानूनी वाटर हाइड्रेंट की निशानदेही कर दी है। इसके अलावा पहली बार ऐसा हुआ है कि इन वाटर हाइड्रेंट्स को चलाने वाले जो कारिंदे हैं और उनके सरगना की भी निशानदेही की गई है कि किस जिले में कितने लोग हैं। ये 200 से ज्यादा अफराद है जो शहर में शहरियों का पानी चोरी करते हैं और वही पानी शहरियों को महंगे दामों फरोख्त करते हैं। हसासेदारों की रिपोर्ट में इस बात का भी माजी में इंकशाफ किया जा चुका है कि इससे आने वाली रकम। मोहम्मद सलमान, फहरिस्त तैयार कर ली गई है, अब जो कार्रवाई है बाकायदा वो कब से की जाएगी और किस तरह से की जाएगी, क्या तरीक़ाकार होगा? ये वाटर कॉर्पोरेशन की जानिब से जो है वो बड़ी बैठक में ये बात सामने आई थी कि जब भी इनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं तो मुसल्ला अफराद की जानिब से मज़ामत का सामना करना पड़ता है, जिसके बाद रेंजर्स को जो है वो वाटर कॉर्पोरेशन के साथ जो है वो मुश्तरका ऑपरेशन का लायमल बनाने के लिए इक़दाम करने की हिदायत की गई थी। 2 रोज़ 3 रोज़ के अंदर जो है वाटर हाइड्रेंट्स और वाटर माफिया के जो कारिंदे हैं उनकी निशानदेही करके मुरतब कर ली गई है और रवा हफ्ते जो है वो तकरीबन जो है प्लान मुकम्मल कर लिया गया है। रफा हफ्ते जो है वो इस ऑपरेशन सलमान ये भी बता दें कि ये पानी चोरी करने वाला माफिया कब से सरगर्म है और क्या कभी पहले इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई? जी बिल्कुल, इससे कबल भी जो है वो जैसे माजी में पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही सिंध में तो दावे जरूर किए गए कि एक वक्त था कि शहर में जो है वो तकरीबन 500 से ज्यादा जो है वाटर हाइड्रेंट जो है मुख्तलिफ इलाकों में चलाए जाते थे, लेकिन कॉर्पोरेशन वक्तन व फक्तन हुए हैं, जिसके बाद जो है वो अब इन गैर कानूनी हाइड्रेंट्स की तादाद जो है वो 200 रह गई है, लेकिन जो वो हाइड्रेंट है जो अब बड़ी ठीक है मोहम्मद सलमान, आप हमें कराची की सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे थे। तफसीलन आपने बहुत सारे अहम मामलात के हवाले से मैं बताया और ये चीज़ भी यहाँ पर काबिल ज़िक्र है कि ये मैंने इसलिए उनसे सवाल पूछा कि ये मामला अभी ये मामला काफ़ी अरसे से हम सुनते आ रहे हैं, लेकिन कभी भी इसके खिलाफ जो है ग्राउंड लेवल पर क्रैकडाउन उस तरह से नहीं किया गया, सख्त एक्शन नहीं लिया गया। अगर लिया गया होता तो डेफिनेटली इस पर काबू पा लिया गया होता, लेकिन जहाँ हम देख रहे हैं कि आजकल क्रैकडाउन बड़े जोरों शोर से चल रहे हैं तो हम उम्मीद रख सकते हैं कि शायद इस क्रैकडाउन के बाद अब कुछ चीजें कंट्रोल हो जाएं। क्रैकडाउन बहुत पहले अगर शुरू किए जाते तो आज बड़े मसाइल हैं जो कि ना होते। हम लोग किसी डिफरेंट चीज पे बात करें क्योंकि अभी तक बेसिक चीजों पे क्रैकडाउन होता है, उतनी देर के लिए वो चीज कंट्रोल होती है, उसके बाद जब खत्म होता है तो फिर दोबारा से वही सब शुरू हो जाता है। तो इसके लिए ना एक और अहम चीज ये है कि ना सिर्फ हमें शॉर्ट टर्म में इन चीजों को देखना पड़ेगा बल्कि इसके लॉन्ग टर्म की प्लानिंग्स करने की जरूरत है ताकि फायदा हमें लॉन्ग टर्म्स में मिले। ऐसा ही है। ठीक है, यहाँ पर वक्त हुआ ब्रेक का, देन वी विल राइट आफ्टर ब्रेक।
वेलकम बैक टू पाकिस्तान लाइव। कुछ और अहम डेवलपमेंट्स पर बात करते हैं। एक दफ़ा फिर से SIFC के हवाले से बात कर लेते हैं। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के एपेक्स कमेटी का इजलास कल दोबारा बुलाए जाने का फैसला किया गया है, जिसके हवाले से आपको बताएं कि जिसकी ज़ेर सदारत इजलास में मुल्क में सरमायाकारी के हवाले से बहुत से अहम बिल्कुल वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास हुआ और बहुत सारे अहम मामलात ज़ेर गौर थे जिस पर हम पहले भी बात कर रहे थे और इजलास जारी था। फिर फैसला कर लिया गया कि इजलास दोबारा बुलाया जाएगा और इस इजलास के हवाले से बहुत मुख्तलिफ किस्म के अमूर हैं जो ज़ेर गौर आएंगे। सरमायाकारी से मुताल्लिक़ अमूर की हम बात कर रहे हैं और इसमें आर्मी चीफ़ ने भी शिरकत की इस इजलास के अंदर और बहुत सारे अहम फैसले मुतवक्के हैं जो इस इजलास से मुंसलिक हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत कर रहे हैं इस इजलास की। इजलास में चारों वज़राए आला और चीफ सेक्रेटरीज़ की जानिब से भी शिरकत की गई। इसी पर मज़ीद तफसीलात लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा खुसूस इस्लामाबाद सदीक सादिद, उनसे बात करते हैं। सदीक, इस इजलास की ज़रा अंदरूनी कहानी हमारे नाजरीन से शेयर कीजिएगा क्योंकि अब दोबारा से फैसला किया गया कि कल दोबारा बुलाया जाएगा इजलास। जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत स्पेशल इन्वेस्टमेंट जो काउंसिल है उसकी जो एपेक्स कमेटी है उसका इजलास इस वक्त भी जारी है। पहला सेशन जुमे से पहले हुआ था, उसके बाद दूसरा सेशन जो है वो इस वक्त जारी है और कल भी ये इजलास जारी रहेगा और उसकी बड़ी वजह यही है कि जो एपेक्स कमेटी के आज के फैसले हैं उनको जो है वो मुतल्लिका वजारतों तक पहुँचाया जाएगा। कल उनसे इस पर अमल दरामद रिपोर्ट जो है वो पेशरफ्त रिपोर्ट जो है मुख्तलिफ इदारों और वजारतों की जानिब से वो ली जाएगी। ख़ास तौर पर आज के इजलास में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, दीगर आला अस्करी हुकाम, सिविल इदारों के जो अफसरान और मुतल्लिका जो वज़रा थे, सेक्रेटरीज थे और इसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब वो भी इसमें जो है वो शरीक हुए और पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी के माहौल को साजगार बनाने समेत वो मुख्तलिफ इशूज़ जिसके तहत पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी को ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ दिया जा सकता है और इस बारे में जो है तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुख्तलिफ वजारतों ने इसके ऊपर जो है वो अपनी अपनी ब्रीफिंग जो है वो भी दी है कि जो अब तक के फैसले एपेक्स कमेटियों में गुज़श्ता PDM की हुकूमत में और इस निगरान हुकूमत के दौर में हुए थे उन पर अमल दरामद जो है वो किस तरह होगा। निगरान वज़ीर आज़म ने यह हदायत जारी की हैं कि एपेक्स कमेटी के जितने भी फैसले हैं फैसलों के ऊपर अमल दरामद को जो है वो यकीनी बनाया जाए और साथ ही साथ ये कोशिश की जाए कि जो गैर मुल्की सरमायाकारी में हाल रुकावटें हैं वो दूर हो जाएँ। जो मुख्तलिफ किस्म के SROs जारी करने हैं, अहकामात जारी करने हैं मुख्तलिफ वजारतों को और इदारों को, उसमें किसी किस्म का डिले जो है वो ना किया जाए और अस्करी क़यादत की जानिब से इस बात का यकीन दिलाया गया कि UAE, सऊदी अरब, कतर, दीगर खलीजी ममालिक की जानिब से जो पाकिस्तान के साथ गैर मुल्की सरमायाकारी के वादे किए गए हैं उन वादों को पाया तकमील तक पहुँचाने के हवाले से अस्करी जो क़यादत है वो सिविल हुकूमत के साथ मुकम्मल जो है वो ताउन करेगी और साथ ही साथ जो मुख्तलिफ शोबा जात है, ख़ास तौर पर ज़राअत का शोबा, मादनियात का शोबा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का शोबा, इनके अंदर जो भी सरमायाकारी होगी उस हवाले से भी जो है वो मुख्तलिफ जो वजारतें हैं अपना अपना फ्रेमवर्क तैयार कर रही हैं ताकि पाकिस्तान में कम अज़ कम जो है वो 50 अरब डॉलर तक की जो सरमायाकारी है वो आइंदा 4 से 5 साल में मुमकिन हो सके। जी ठीक है सदीक, बहुत से अहम फैसले हैं जो हुए हैं जिन पर बहुत ज़्यादा गौर किया जा रहा है। इसी पर मज़ीद हम बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब ने। वकार साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सब कहिएगा कि ये जो एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाया गया है, SIFC का बड़ी अहम नौयत का इजलास है निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत, जिसमें बड़े अहम फैसले किए जा रहे हैं जो फ़ॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनका कॉन्फिडेंस बहाल करने के हवाले से गैर मुल्की सरमायाकारी आए। क्या देख रहे हैं आप, इसका लॉन्ग टर्म में कितना ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है? जी, आई थिंक ये सिग्निफिकेंट है। SIFC को डेफिनेटली लास्ट गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट ने अप्रूवल दिया था और मैंडेट। आई थिंक पाकिस्तान की अगर इकोनॉमी की हालत देखे तो देयर इज अ नीड के इसको दोबारा ट्रैक पे लाया जाए और इसमें मुशगाफियों की गुंजाइश नहीं है, टाइम ही नहीं है। सो आई थिंक उस लिहाज से जो 5-6 बड़े ऑब्जेक्टिव हैं जिसमें जो पाकिस्तान का पोटेंशियल है उसको मेनली ऑपरेशनलाइज करना है। हर चीज़ मौजूद है, चाहे एग्रीकल्चर है, चाहे आपकी माइनिंग है, इसी तरह वेपन सिस्टम है, मिलिट्री इंडस्ट्री है, तो पाकिस्तान ने एक्सपोर्ट करना शुरू की हैं चीज़ें। इसी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बाकी भी शोबाजात है। अभी सिर्फ डॉलर का देख लें कि थोड़ी सी मैनेजमेंट ठीक हुई है और डॉलर माफिया पे क्रैकडाउन हुआ है तो आज आई वुड से कि अपनी औकात में आ गया, बल्कि शायद आगे और बेहतर हो जाए। और लोग परेशान थे, लोगों के बच्चे बाहर जा रहे थे या बिजनेस के लिए, और माफिया ने एक आई वुड से कि एक फेक जो है परसेप्शन डेवलप की कि शायद खुदा ना खास्ता बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। तो उसमें इस ऑल मैनेजमेंट सारे रिसोर्सेज हैं, सिर्फ ये है कि इनको चीज़ों को ठीक तरह मैनेज किया जाए और इसमें पाकिस्तानी यूथ है, पाकिस्तानी अवाम है, उनको सुख का सांस है। इसी तरीके से फिर शुगर मैफिया पे क्रैक डाउन है,
بجلی کے سسٹم کو ٹھیک کرنے، اسپیشلی ڈسٹریبیوشن. آلموسٹ کئی علاقوں میں 40 to 60% بجلی چوری ہو رہی ہے اور بڑے بڑے مگرمچھ بیٹھے ہوئے ہیں. سو آئی تھنک اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی مدد ہمیشہ کی. آگے انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں نیت ٹھیک ہو تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. تو آئی تھنک SIFC کو اس لحاظ سے دیکھیں. پھر فورن انویسٹمنٹ آنی ہے. وی ہیو بیسیکلی لائنڈ اپ. اس میں مڈل ایسٹ ہے, دین یو ہیو چائنا ہے, فیز 2 لانچ ہونا ہے CPEC کا. تو آل ٹولڈ ضرورت اس وقت ہے ارسپیکٹو آف کہ چاہے یہ انٹرم گورنمنٹ ہے یا اگلی الیکٹڈ گورنمنٹ آئے گی, یہ انشاءاللہ SIFC کے لیے جو پالیسی بنی ہے چلیے. بیکاز پاکستان کا سروائیول اسی میں ہے کہ آپ اپنی چیزوں کو درست کریں, چیزوں کو لیٹس سے رولز اینڈ ریگولیشن کے حساب سے چلائیں. پوٹینشیل بہت ہے ان پرچیزنگ پاور پیرٹی. پاکستان $1.5 ٹریلین اکانومی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. آپ جا کے ریسرچ کر کے دیکھ لیں. دی اونلی تھنگ از اس کو اسٹریم لائن کیسے کیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا سر, آپ بات کر رہے تھے ابھی بھی یہ کانفیڈنس بحال ہونے کی, پھر ڈالر آنے کی بات کر رہے تھے. اچھا, ہم دیکھتے ہیں کہ جو کانفیڈنس ہے نا وہ تبھی بحال ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ کریک ڈاؤن ہوگا. اور کریک ڈاؤن, سوال یہ کہ کریک ڈاؤن ہو تو رہا ہے, ایک دفعہ تو کریک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے چیزیں کنٹرول میں آتی ہیں, لیکن اس کے بعد پھر سے وہی سب شروع ہو جاتا ہے. کریک ڈاؤن کے بعد سے دوبارہ سے اسی طرح سے چیزیں اوپر جاتی ہیں. تو اس کے لیے ہمیں پراپر طور پر معیشت کے فنڈامنٹلز کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور معیشت کے فنڈامنٹلز تبھی ٹھیک ہوں گے جب ہماری پالیسیاں ٹھیک ہوں گی. تو کیا لگ رہا ہے آپ کو, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پالیسیاں ٹھیک کرنے کے لیے کتنے اقدامات کرنے چاہیے, کس نوعیت کے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ آئی تھنک پالیسی سے زیادہ آنیسٹلی پالیسی ہر ایک چیز کی. اگر پاکستان کی پلاننگ دیکھیں, اس زمانے میں ہمارے 5 ایئر پلان جو ہے کورینز لے کے گئے تھے, کتنے زبردست ہے. پلاننگ کی کوئی کمی نہیں ہے, پالیسیز کی کوئی. اونلی تھنگ از گڈ گورننس اور امپلیمنٹ. ایگزیکیوشن از ایشو. اس کے اندر اتنی رکاوٹیں ہیں, چاہے پراپرٹی ہے, چاہے کارپوریٹ سیکٹر ہے, چاہے بینکنگ ہے. اسی لحاظ سے پھر آف کورس پریشر گروپس ہیں, ادھر سے شوگر مافیا شروع کر دیتا ہے. پاکستان از ون آف دا لارجسٹ پروڈیوسر آف گرین جو ہے اس وقت دنیا میں. اپنے سائز کے حساب سے ڈسپروپورشنیٹلی آپ کا کسان جو ہے وہ گرو کرتا ہے. 24 کروڑ لوگوں کو کھانا دیتا ہے, گندم ہے, چاول ہے. ٹھیک ہے وقار صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ نے ہمیں ٹائم دیا, ہمیں بتا رہے تھے کہ ہمیں صرف پالیسیاں ٹھیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ گورننس بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ گورننس ٹھیک ہوگی تو ڈیفینیٹلی پالیسیوں میں ہمیں جو ہے وہ اس سے فائدہ ملے گا. دیکھیں بالکل جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ 2 اہم چیلنجز ہیں جس کا ہمیں اس وقت سامنا ہے. جو ہم نے دیکھا ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں بھی معاملہ ڈیفینیٹلی زیر غور آیا, اور اس سے پہلے جو کور کمانڈر کانفرنس تھی اس میں بھی یہ معاملہ زیر غور آیا کہ سازگار ماحول ہونا ضروری ہے. اس بات کو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ 2 اہم چیلنجز ہیں پاکستان کو سب سے زیادہ, جس میں پہلے ہے معیشت کا اور دوسرا ہے دہشت گردی کا. دہشت گردی اگر ملک میں ہوگی یا سازگار ماحول نہیں ہوگا, بھتہ خوری ہوگی, کرائم ہوگا, ٹیررزم ہوگا, تو ڈیفینیٹلی جو معیشت ہے وہ گرو نہیں کر سکتی. جو بیرون ملک سے سرمایہ کاری ہونی ہے ان کو سازگار ماحول تب ملے گا جب آپ کا تاجر جو یہاں پر لوکل انویسٹر ہے, جو کاروبار کرنا چاہتا ہے, جب تک وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہے تو بیرون ممالک سے جو سرمایہ کاری آنی ہے ان کے لیے غیر یقینی کی صورتحال ٹھیک نہیں ہوگی نا, تب تک جو ہے وہ حالات ٹھیک نہیں ہوں گے, اور جو حالات ہیں وہ سازگار نہیں ہوں گے. آگے بات کریں اور آج کے سماعت کے حوالے سے آڈیو لیکس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں آڈیو لیکس کمیشن سے متعلق کیس ہے. آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کیس میں حکومتی اعتراضات کی درخواست خارج کر دی گئی ہے. جسٹس اعجاز الاحسن نے 6 جون کو محفوظ شدہ مختصر فیصلہ سنایا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ 3 ججز پر اٹھائے گئے اعتراضات عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہے. یہ بڑا بیان دیا گیا ان کی جانب سے. بالکل, سابق حکومت نے 3 ججز کی بینچ میں شمولیت پر یہ اعتراضات اٹھائے تھے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال, جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر پر یہ اعتراضات اٹھائے گئے تھے. سپریم کورٹ نے 32 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا. عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ عدالت کی بے توقیری کا سلسلہ 1 مارچ 2023 سے شروع ہوا. وفاقی وزراء نے مختلف مقدمات سننے والے ججز کے خلاف بیان بازی کی, اور وزراء کا یہ اشتعال انگیز جو بیانات ہے اس پر یہ چیز بہت زیادہ اس نے کانفلکٹ پیدا کیا. اسی پر آپ کو بتائیں کہ سابق اٹارنی جنرل اشتر اوصاف نے پروگرام پاکستان لائف میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کہتی ہے, جو اس کے حوالے سے جو انہوں نے جو فیصلہ آیا اس حوالے سے انہوں نے جو بات کی ہے, آپ کو بھی سنواتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا ہے. جن سے کہا جا رہا ہے کہ جو عوامی اہمیت کے مقدمات ہیں, جو ایسے مقدمات ہیں جن کا فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ تعلق ہے, اس میں کم از کم جو ہے وہ اس چیز کا خیال رکھا جائے کہ اس کے خلاف اپیل لائے نہیں کرتی. جب اپیل لائے نہیں کرتی تو پھر اس کے اندر مناسب یہ ہوتا ہے کہ آپ فل کورٹ بٹھائیں.
اور فل کورٹ بٹھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کوئی ابہام نہ رہ جائے, کسی کو اعتراض کرنے کا نہ ہو. اور جب فل کورٹ بیٹھے گا تو پھر کسی کو یہ جرات ہی نہیں ہوتی, کسی کو یہ حاجت ہی نہیں ہوتی, کسی کو یہ ضرورت محسوس نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو بھی ہم نے شامل کرنی ہے اپنے اس رن ڈاؤن کے اندر. بہت ساری امپورٹنٹ خبریں جس پر ڈسکشن کریں گے, لیکن یہاں پر وقت ہوا بریک کا. آپ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. تو بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سازگار ماحول کے حوالے سے اور امن و امان کی بات کر رہے تھے کہ ملک میں امن و امان کا ہونا کتنا زیادہ ضروری ہے. اسی حوالے سے آپ کو اگر امن و امان کی بات کریں تو ایک اور خبر بھی ہے کہ گھوٹکی میں کچے کے علاقے میں پولیس چوکی پر ڈاکوؤں کا حملے میں ایک پولیس اہلکار جان کی بازی ہار گیا, شہید ہو گیا. ڈاکو نے متعدد پولیس اہلکاروں سے سرکاری اسلحہ بھی چھین لیا. جی ہاں, گھوٹکی کا یہ واقعہ ہے جہاں پر پولیس کی چوکی پر حملہ کیا گیا ہے. ڈاکوں کی جانب سے افسوسناک واقعہ ہے گھوٹکی کا جہاں پر یہ چوکی پر حملہ کیا گیا ہے. کچے کے علاقے میں پولیس چوکی پر ڈاکوں کا یہ حملہ ہے. کچے کے علاقے میں پولیس چوکی پر ڈاکوں کا حملہ کیا گیا ہے, جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ حملے میں ایک پولیس اہلکار بھی شہید ہو چکا ہے. افسوسناک واقعہ گھوٹکی کا. ڈاکوں نے متعدد پولیس اہلکاروں سے سرکاری اسلحہ بھی چھین لیا ہے. آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں. گھوٹکی کے مختلف تھانوں کی پولیس جائے وقوع پر روانہ ہو چکی ہے. آپ کو بتائیں, اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے. جعفر حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. جعفر حسین, بتائے گا اس پر کیا صورتحال ہے؟ جی دیکھیں, گھوٹکی کے جو ڈاکو ہیں انہوں نے ایک بار پھر جو ہے پولیس پر حملہ کر دیا ہے. یہ واقعہ ہوا ہے گھوٹکی کے کچے کا علاقہ ہے, کچو پنڈی 1 تھانہ کی حدود ہے. چوکی نمبر 110 پر جو ہے ڈاکوؤں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے. 1 درجن سے زائد ڈاکوؤں نے جو ہے پولیس چوکی پر حملہ کیا ہے. حملے کے نتیجے میں ایک پولیس اہلکار شہید ہو گیا ہے. شہید پولیس اہلکار کی جو شناخت ہے وہ علی بخش پرتاپی کے نام سے ہوئی ہے. ڈاکوؤں کی جانب سے جو ہے متعدد پولیس اہلکاروں کا اسلحہ بھی جو ہے وہ وہاں سے لوٹا گیا ہے. حملہ اس وقت پیش آیا جب چوکی پر موجود جو دیگر پولیس اہلکار ہیں وہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے کہ پیچھے سے موٹر سائیکل پر سوار متعدد جو ڈاکو ہیں, 1 درجن سے زائد ڈاکو ہیں, انہوں نے حملہ کر دیا تھا. حملے کے بعد اس وقت جو ہے شہید اہلکار علی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جعفر حسین ہمارے ساتھ موجود ہے. گھوٹکی میں جو آج صورتحال آئی ہے اسے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ یہ اس وقت گھوٹکی کا یہ واقعہ ہے جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. بالکل, ڈاکوؤں کی جانب سے حملہ کیا گیا. 1 درجن سے زائد ڈاکوؤں نے پولیس چوکیوں پر حملہ کیا اور اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ اس میں ایک پولیس اہلکار نے جامع شہادت نوش کی ہے. بہت سارے چیلنجز ہیں جہاں پر ہمیں معاشی چیلنج ہے, ملک کے اندر سب بحران ہے, بہت ساری چیزوں کے حوالے سے وہاں پر دہشت گردی اور یہ ٹیررزم اور اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ کامن ہو چکی ہیں. کرائم ریٹ بہت زیادہ ہے. اسی طرح سے آپ کو ایک اور بات بتائیں کہ چینی کی اسمگلنگ کا معاملہ بھی ہے جس پر ذخیرہ اندوزی کے خلاف کریک ڈاؤن کام کر چکا ہے. کراچی میں 3 روپے کمی کے بعد چینی 180 روپے کلو میں اب فروخت ہونے لگی ہے. لاہور میں چینی 5 روپے سستی ہو گئی ہے. دکانوں پر 185 روپے میں دستیاب ہے. گجرانوالہ میں 50 کلو چینی کا تھیلا 200 روپے سستا ہونے کے باوجود شہریوں کو ریلیف نہیں مل رہا. بالکل ایسے. اور اگر ہم پرچون پر بات کریں تو وہاں پر بھی 100 سے زیادہ اور 102 روپے میں فروخت ہونے لگی ہے. اسی طرح اب دوسری خبریں بھی شامل کرتے ہیں. اور اگر ہم پنجاب حکومت کی بات کریں تو پنجاب حکومت نے بھی شوگر مافیا کے گرد گھیرا تنگ کر لیا. ہم دیکھ رہے تھے کل خبر یہ سامنے آ رہی تھی کہ پنجاب حکومت کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اب وہ اس کے خلاف جو ہے وہ جتنے بھی جو شوگر مافیا ان کے خلاف اپنا گھیرا تنگ کریں گے. اور اس حوالے سے پھر آج یہ عملی طور پر اس قسم کی خبر سامنے آ گئی ہے. ڈیلر شوگر ملز مالکان کے مبینہ فرنٹ مین بنے رہے. مافیا نے شوگر ملز مالکان سے مل کر چینی کی قیمت 90 سے 180 روپے تک پہنچائی. کارٹل بنا کر چینی کی قیمت بڑھائی اور اربوں روپے کمائے. اس کے علاوہ ایف آئی اے نے مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز بھی کر دیا. ڈیلر کے پکڑے جانے پر شوگر ملز مالکان کی بھی نشاندہی ہو چکی ہے. اسی پر معاملے پر مزید بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہول سیلر گروسر ایسوسی ایشن عبدالرؤف, ان سے بات کرتے ہیں. عبدالرؤف, آپ چونکہ ہول سیلر گروسر ایسوسی ایشن کے عہدیدار ہیں, یہ کہیے گا کہ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اب جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, جو کریک ڈاؤن کیے جا رہے ہیں, اس کے بعد چیزیں مثبت ہونا شروع ہو گئی ہیں, ریٹ میں واقعی کمی ہے کہ صرف باتیں کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں, یہ جو اقدامات اگر جلدی اٹھ جاتے تو اتنا جو 100 ارب سے زائد کا جو ٹیکہ لگا پبلک کو وہ نہیں ہوتا. بہرحال جو ہوا اچھا ہوا. ابھی ماشاءاللہ الحمدللہ یہ نگراں وزیر اعظم اور نگراں وزیر اعلیٰ چاروں صوبوں کے اور جنرل عاصم منیر صاحب جو چیف آف آرمی اسٹاف ہیں,
وہ اس ریٹوں کو قائم کروا رہے ہیں. اس سے ہماری ظاہر سی بات ہے کہ جو غریب لوگ پس جاتے ہیں, 80 روپے کی چیز اگر 180 میں بکے تو یہ تو ظلم تھا. میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی جتنے بھی اقدامات اٹھ رہے ہیں میں خوش آئند قرار دیتا ہوں. اور ایک اسٹے کا جو معاملہ ہے جو ہمارے لاہور ہائی کورٹ میں ہے, جس کی 5 تاریخ کو ہیئرنگ تھی کہ گورنمنٹ نے پرائز فکس کرنی تھی, تقریباً 3.5 مہینے سے اسٹے کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں سب. شوگر مل مالکان یا سٹا مافیا یا شوگر ڈیلر جو بھی ہیں وہ چھپے پڑے ہیں اسی پہ. ظاہر سی بات ہے وہ اسٹے پہ پھر اسٹے مل جاتا ہے. یہ 20 تاریخ پھر اسٹے مل گیا. میں اعلیٰ عدلیہ سے بھی درخواست کروں گا کہ یہ اسٹے دینے کا کیا مطلب ہے. ایک چیز کو آپ اس کو نمٹائیں. اب وہ 20 تاریخ دے دی گئی ہے. جب یہ اسٹے ختم ہو جائے گا نا سر, اور ریٹ اس کی قائم ہو جائے گی, کہاں 100 روپے اس کی پرائز ہے, آپ یقین مانیں 105 روپے میں چینی بکے گی. اور دوسرا میں ایک بات اعلان آپ کے ٹی وی کے توسط سے کرتا ہوں کہ یہ تو چلو اقدامات ہو گئے ہیں, لیکن اب سب سے بڑا سوال یہ آئے گا کہ پینک سچویشن نہ پھیلائی جائے. دیکھیں ہول سیل بازار ہوتی ہے نا جہاں, وہاں ملوں سے مال آتا ہے اور وہ ظاہر سی بات ہے کرایہ بھی دینا پڑتا ہے ان کو, اور وہ 1 روپے کلو پہ کام کرتے ہیں. اگر ان کے اوپر پینک پھیلائی گئی اور ان کے اوپر کوئی اقدامات ہوئے تو چینی شارٹ ہو جائے گی, کیونکہ ریٹیل پہ پہنچ ہی نہیں پائے گی. اب آج ڈر یہ ہو رہا ہے لوگوں کو, جو سٹا مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا ہے, جو شوگر مل مالکان ان کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہوا ہے, اس کا میں خیر مقدم کرتا ہوں. لیکن اس بات کو آپ ضرور سمجھیں کہ ہول سیل چاہے پورے پاکستان کہیں بھی ہو, وہ 1 روپے سے اوپر کام اس لیے نہیں کرتے کہ ان کا والیوم بڑا ہوتا ہے. 1 گاڑی 2 گاڑی 3 گاڑی آتی ہیں, جو تقریباً 100 ٹن 50 ٹن تو آتا ہی رہتا ہے ہر دکان پہ. اگر ان کو چیک کیا جاتا ہے تو وہ بیچارے بولتے ہیں ہم نے تو یار 3 روپے اوپر بیچی ہے, کیونکہ 2 روپے کرایہ لگتا ہے. بالکل صحیح فرما رہے ہیں آپ عبدالرؤف ابراہیم, آپ بالکل درست بات فرما رہے ہیں. لیکن کنسرن یہ ہے کہ سٹے باز ہوں یا شوگر مل مالکان ہو یا جو بھی ایسے ناصر ہیں, عوام کو ریلیف چاہیے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے, آپ نے بہت سارے اہم حقائق کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا, اپنا موقف ہمارے سامنے رکھا. یقینی طور پر کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے, پینک نہ پھیلے, اس پر ڈیفینیٹلی انہوں نے سوچ سمجھ کر پورا پلان کیا ہوگا. لیکن کنسرن از دیٹ کہ عوام کو ریلیف آنا چاہیے, جس کے لیے عوام اس وقت 200 روپے سے اوپر پیسوں پر ہر چیز کا جو ہے نا وہ بحران ہے, جس کی وجہ سے عوام بہت زیادہ پریشان دکھائی دے رہے ہیں. اگر ہم دیگر شہروں کی بات کریں رہی تو چینی مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کے مثبت نتائج سامنے آنے لگے ہیں. مارکیٹس میں چینی 162 روپے, جبکہ پرچون میں چینی 180 سے 185 روپے کلو میں فروخت ہونے لگی ہے. اس حوالے سے ہمارے نمائندے ساتھ علی ان سے جانتے ہیں. بالکل سفیر اللہ ہمارے ساتھ ہیں. سفیر اللہ بتائیے گا کہ کیا تفصیلات ہیں چینی کے ریٹس کے حوالے سے. حکومت کے سختگیر اقدامات کے باعث جو ہے تو چینی کے حوالے سے اچھی خبریں اب یہ آ رہی ہیں کہ جو بحران پیدا ہوا تھا تقریباً ہفتہ سے 10 دن کے درمیان, اور شہری جو جس پریشانی میں مبتلا تھے اس پریشانی میں کسی حد تک اب کمی واقع ہو رہی ہے, اور حکومت کے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے اس کے نتائج بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. اس وقت ہم ایک دکان پہ موجود ہیں اور دکاندار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے اس سلسلے میں معلومات کرتے ہیں. جی ریٹ آپ ذرا بتائیں, کتنا ریٹ آج کیا ریٹ چل رہا ہے ہول سیل کا, اور پرچون کا کیا ریٹ ہے؟ ابھی ہول سیل ہم 162 کر رہے ہیں سر جی, پرچون 180 190 لوگ کر رہے ہیں یہاں دکاندار. یہ ریٹ چل رہا ہے, تھوڑا سا کمی آئی ہے, کافی کمی آئی ہے. تو کیا یہ توقع کی جا رہی ہے کہ مزید اس میں کوئی کمی آئے گی قریبی دنوں میں؟ سر توقع تو کی جا رہی ہے کہ کمی ہوگی انشاءاللہ. جس طرح کہ ابھی ایک ہفتے میں مطلب کافی ریٹ کم ہوا ہے, بس لوگوں کا رجحان ہو گیا, شروع ہو گیا کہ بھائی ریٹ کم ہو گیا, لوگ سودا بھی لے رہے ہیں. جی آپ نے سنا ان کا یہی کہنا تھا کہ ریٹ کم ہو گئے ہیں بلکہ, اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ ریٹ مزید کم ہو جائیں گے اور یہ ریٹس چینی کے جو ہیں تو وہ اپنے اعتدال پر آ جائیں گے. جی ٹھیک ہے, آپ نے ہمیں پشاور کی صورتحال کے حوالے سے آگاہ کیا. لوگوں کی اس پر کیا رائے ہے یہ بھی بے حد جاننا ضروری ہے. بالکل, کیونکہ جو شہری ہیں وہ پھٹ پڑے ہیں مہنگائی کے. شہری کیا کہہ رہے ہیں یہ ذرا ہم ان کی زبانی سنتے ہیں. یہ ناممکن کی بات ہے کہ یہ چینی سستی کر رہے ہیں. چینی کو پچھلی دفعہ میں لے کے گیا تھا تو 180 روپے, ابھی کل میں لینے گیا ہوں تو 200 روپے سم تھنگ چینی کلو کہہ رہے تھے. چینی پہلے دکانوں میں ہے نہیں, اور اگر ہے تو وہی پرانے ریٹ پر مل رہی ہے. کوئی چیز سستی نہیں ہوئی, کوئی چینی سستی جو ہے وہ مارکیٹ میں نہیں مل رہی. عام لوگ جو ہے وہ پستے جا رہے ہیں. مشکلات جو ہے وہ صرف اور صرف عام لوگوں کی ہی ہے. عام شہری جو ہے وہ اس مشکل کا سامنا کر رہے ہیں. باقی جو ہے
वो ऊपर के लोग हैं वो तो मतलब उनको तो कोई टेंशन ही नहीं है, उनको तो चीनी की कीमतों का पता ही नहीं है कि चीनी की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। हुकूमत ने चीनी की कीमतें अभी तक कम नहीं की हुई। अभी भी यहाँ पर पिशावर के मार्केट में यहाँ पर चीनी जो फरोख्त हो रही है वो तकरीबन 200 रुपये वो चीनी फरोख्त हो रही है। तो हुकूमत इक़दाम। तो ये नाज़रीन सूरत हाल है चीनी के हवाले से, कहीं पर मिल रही है, कहीं पर कम रेट पर मिल रही है और कहीं पर मिल ही नहीं रही। तो अवाम जो है वो सच बोलते हैं। ये सूरत हाल तो ऐसी है। इस वक्त बराह रास्त नाज़रीन को लेकर चलते हैं। गवर्नर सिंध कामरान किशोरी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। लेकिन मेरी ये दरख्वास्त होगी सभी से जो अरबाब इख्तियार हैं कि वो इस किस्म की चीज़ों का नोटिस लें, लेकिन नोटिस खुद लें, नोटिस भेजें नहीं। क्योंकि इससे होता ये है कि फिर मेरी उस बिजनेसमैन से बात हो रही थी, वो कह रहा था मेरा तो दिल चाह रहा है कि मैं पाकिस्तान छोड़ के बाहर जाके बैठूं, क्योंकि अगर मेरी वालदा को भी नोटिस आ जाए और मुझे भी नोटिस आ जाए और मेरी कंपनी को भी आ जाए तो ये तो बड़ी ज़्यादती है। लेकिन बहरहाल मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि इस नोटिस का कोई उनको फ़ायदा नहीं होगा। हम आपके साथ खड़े हैं, पूरी ट्रेड भी खड़ी है, गवर्नर भी खड़ा है और आपको ज़्यादती का शिकार नहीं होने देंगे। आज जो इस्लामाबाद में मेरी तीनों मिनिस्ट्रीज़ के साथ और जो प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग हुई है और जो पिछले दिनों हमारी इसी ताजर बिरादरी और सनतकारों से हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं जनरल आसिम मुनीर साहब आके मिले हैं, मैं ये समझता हूँ कि उससे दो फ़ायदे तो हमें फौरी नज़र आ गए हैं। आज आप देखें डॉलर जो है वो 20 से 22 रुपए नीचे हो गया है और सबसे अच्छी चीज़ जो हुई है, जो अभी हम डिस्कस भी कर रहे थे, कि लोगों में एतमाद जो है बहाल हुआ है। और ये एतमाद बहाल अगर इन लोगों का हो गया है तो आप ये 100% समझ लें कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है या फॉरेन इन्वेस्टर है उसका भी हो गया है। क्योंकि जब पाकिस्तान में रहने वाला पाकिस्तानी सनतकार ताजिर परेशान होगा तो वो बाहर से क्यों अपने इन्वेस्टर को या फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आए। तो इस मीटिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा लोगों में एतमाद बहाल हुआ है। और जो अभी मेरी मीटिंग्स इस्लामाबाद में हुई हैं तो मैं ये भी आपको बता दूं कि मज़ीद डॉलर जो है वो नीचे आएगा, 295, 298 या 300 तक ये आके इसमें ट्रेड करता रहेगा, लेकिन 300 से ऊपर नहीं होगा ये। तो ये अगले 2 हफ्ते में आप देखेंगे कि ये और 8 से 10 रुपए आपको 15 रुपए नीचे नज़र आएगा। इसके अलावा जो सनतकार परेशान थे कि स्मगलिंग हो रही है अफ़गानिस्तान के बॉर्डर से या बाकी जगहों से, उस पर भी शदीद जिसे कहते हैं क्रैकडाउन वो सिर्फ होगा नहीं बल्कि जारी और सारी रहेगा। जैसे अभी ज़ुबैर मोतीवाला भाई ने कहा कि आपने जारी रखना है, इसी तरह वहाँ जो बात हो रही है इस्लामाबाद में ये तसलसल जारी रहेगा और सारी रहेगा, इसलिए कि अब ये अज़्म कर लिया गया है। और मैं मुबारकबाद दे रहा हूँ हमारे तमाम सनतकारों ताजरों को कि हुकूमत ने भी और हमारे आर्मी चीफ़ ने भी, इसका मतलब पूरी आर्मी ने ये डिसाइड कर लिया है कि जिस तरह वो सरहदी दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए दिनों रात खड़े हैं, इस तरह माशी दहशतगर्दी, क्योंकि मैं दहशतगर्दी इसको इसलिए कहता हूँ कि हम पे मुसल्लत की गई है। बैरूनी ताकतें ये नहीं चाहती कि हमारे पास जो गैस और ऑयल के रिजर्व्स हैं वो हम उनको इस्तेमाल में लाएँ, या जो बलूचिस्तान में आज कई अरसे दराज से मादनियात उन पहाड़ों में ढकी छुपी हैं वो किसी साजिश का हिस्सा हैं जिसकी वजह से नहीं होती। इसी तरह PIA जो एक ऐसा इदारा बन चुका है जिसमें सिवाय नुकसान के कोई चीज़ नहीं हो रही, तो आपके टैक्सों का पैसा वो उसमें जा रहा है। तो ये भी मैं आपको बता दूं कि PIA को प्राइवेटाइज करने की सारी तैयारियां हो चुकी हैं। अगले 2 से 3 हफ्ते में ये अमल भी हो जाएगा। और ऐसे सारे इदारे जिसमें करोड़ों अरबों रुपए नुकसान हो रहा है पाकिस्तान का, तो ये सारे स्टेप्स लिए जा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की जो मईशत है वो मजबूत होगी। ज़ुबैर भाई, हारून भाई, आप लोग सब इत्मीनान से रहें। और जो इन्वेस्टमेंट है, ये सबसे बड़ी बात मैं जो बताने लगा, हमारे जो खलीजी ममालिक हैं, गल्फ़ के जो ममालिक हैं, उनसे तमाम बातचीत मुकम्मल हो गई है। आने वाले चंद दिनों और महीनों में आपके इस पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही है
پہلے تو صرف زکوٰۃ خیرات کی بات ہوتی تھی، ادھار کی بات ہوتی تھی، قرضوں کی بات ہوتی تھی، لیکن یہ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے جو آپ کے پاس آئے گا. تو میں سمجھتا ہوں اگر انویسٹمنٹ آ جاتی ہے اور ہمیں ریلیف ملتا ہے تو ہماری معیشت مستحکم ہوگی، استحکام آئے گا. اور بہت ساری ایسی چیزوں پہ دن رات کام ہو رہا ہے. جہاں ہمارے یہاں ان لیگل امیگرینٹس افغانیز کا مسئلہ تھا، وہ بھی سارا اب فائنلائز ہو رہا ہے کہ یہ اب اسی طرح سے کراچی اور باقی جگہوں پہ نہیں گھومے پھریں گے، ان کو جو ان لیگل ہیں ان کو واپس بھیجیں گے. اسی طرح سے ایسے مسائل جن پہ 10 سالوں سے کوئی فیصلے نہیں ہوئے، انشاءاللہ تعالی آنے والے کچھ مہینوں ہفتوں میں آپ کو ان پہ فیصلے ہوتے بھی نظر آئیں گے. تو ان ساری چیزوں سے معیشت میں استحکام آئے گا. اور آج میں نے اپنے صحافی بھائیوں کو اس لیے تکلیف دی کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس معیشت کو استحکام دینا ہے، جس سے بجلی کے بل بھی کم ہوں گے، جس سے روزگار کے مواقع بھی بڑھیں گے. اگر یہ لوگ خوشحال ہوں گے، انڈسٹری پروان چڑھیں گی، تو ہی لوگوں کو روزگار ملنا ہے. تو ہمیں اصل توجہ اور رسپیکٹ اپنے ان بزنس مینوں بھائیوں پہ دینی ہے تاکہ ان کے حوصلے اور بلند ہوں اور یہ مزید انویسٹمنٹ خود بھی کریں اور باہر سے بھی لے کر آئیں. تو میں آپ سب کا یہاں آنے پر شکریہ ادا کرتا ہوں. طارق بھائی اگر کوئی بات کرنا چاہیں تو کریں. ماشاءاللہ ہمارے چیمبر کے صدر ہیں. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نیوز کانفرنس کر رہے تھے. بہت سارے اہم معاملات پر انہوں نے بات کی اور انہوں نے کہا کہ ڈالر نیچے آ رہا ہے اور مزید نیچے آئے گا. اس حوالے سے بھی انہوں نے یہ اہم چیزیں، اہم حقائق عوام کے سامنے رکھے. انہوں نے کہا کہ معیشت اب استحکام ہے معیشت میں اور وہ مزید بہتر ہونے جا رہی ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ گورنر سندھ کامران ٹسوری نے کافی ڈیٹیل یہ نیوز کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ معیشت جو ہے اب وہ بہتری کی جانب گامزن ہے اور لوگ اعتبار کر رہے ہیں، آرمی چیف پر اعتبار کر رہے ہیں، ان کا اعتماد بحال ہو رہا ہے. اگر تاجر سیٹسفائیڈ ہوں گے تو ڈیفینیٹلی بیرون ملک سے سرمایہ کاری پاکستان میں آئے گی. ناظرین آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. بلاول بھٹو اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ لگ ایسے رہا ہے جیسے سیاستدانوں کے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے اور اب گیم کسی اور کے ہاتھ میں آ گئی ہے. کیونکہ نہ تو الیکشن کی تاریخ کا کوئی اعلان اب تک ہوا چاہتا ہے، نہ ہی کوئی پکچر واضح نہیں ہے. ڈوبتی معیشت اور دیگر اس طرح کے معاملات جو ہے وہ لوگ بہت پریشان ہیں اور مہنگائی کی چکی میں جو پسی ہوئی عوام ہے وہ تو بالکل ہی جینا محال. جہاں تک مہنگائی کی بات ہے، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہو کہ اس وقت جو اس ملک کا سب سے بڑا ایشو ہے، جو عوام کے سب سے بڑے ایشو ہے، وہ مہنگائی ہے، وہ بے روزگاری ہے اور وہ غربت ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے اور آج بھی میرا یہ موقف ہے کہ ہمارا کوئی سیاسی دشمن یا سیاسی مخالف تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہے ہی نہیں. ہمارا مخالف، ہمارا مقابلہ اس غربت سے ہے، اس بے روزگاری سے ہے، اس مہنگائی سے ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ ایک ہی جماعت ہے اس ملک کی سیاست میں جس کا تاریخ یہ ہے کہ ہم نے عوام کی خدمت کی ہے، عوام کو معاشی مشکلات سے نکالے ہیں، پسماندہ طبقات کا خیال رکھے ہیں. بے نظیر تاریخ یہ ہے کہ ہم نے عوام کی خدمت کی ہے، عوام کو معاشی مشکلات سے نکالے ہیں، پسماندہ طبقات کا خیال رکھے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے لے کے روزگار دلوانے تک پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اپنا کارکردگی سے یہ ثابت کیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوام دوست سیاست کرتی ہے، عوام دوست حکومت کرتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے کہ الیکشنز جلد از جلد کروایا جائے، الیکشنز آئین کے مطابق کروایا جائے، الیکشنز 90 دن میں ہو تاکہ ہم وہ الیکشنز جیت کے پاکستان کے عوام کا خدمت کر سکیں، پاکستان کا عوام کو ان مشکل معاشی صورتحال سے نکال سکیں. اچھا سر، یہ ہوتا ہے کہ جب بھی منتخب حکومتیں چلی جاتی ہیں اور ایسی نگران حکومتیں ہوتی ہیں تو ایک ڈراؤنا سا خواب پیش کیا جاتا ہے. یقیناً وہ ہمارے ذریعے ہی پیش کیا جاتا ہے اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے بھاگ گئے، کرپٹ ہو گئے، لٹ گئے، پھٹ گئے، اسٹاف لسٹ میں نام آ گیا، آپ دبئی بھاگ گئے، نہیں آئیں گے، زرداری صاحب چھپ گئے. یہ کیا ڈراؤنا خواب کون پیش کرتا ہے؟ آپ نے ایک تقریر کی تھی قومی اسمبلی میں کہ بڑھو
ऐसा न करो, मगर फिर भी वो डरे नहीं। मेरे ख्याल में जहाँ तक मीडिया में जो बातें चलते हैं, जो एक माजी आपके सामने है कि मुसलसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार कशी का एक प्रोपेगेंडा का मुहिम आज से नहीं, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर से, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर से चलता आ रहा है। और हर बार हमने वो प्रोपेगेंडा करने वाले, वो किरदार कशी करने वाले को अपना कारकर्दगी से उनको मुंह तोड़ जवाब दिया है। और आज भी पाकिस्तान की तारीख आपके सामने है। सदर ज़रदारी ने इस मुल्क में 30 साल से ज़्यादा सियासत किया है, या हुकूमत में रहा है या जेल में रहा है। आज तक सदर ज़रदारी का इस मुल्क में सियासी कैदियों में से सबसे ज़्यादा उसका वो कैद रहा है। 11.5 साल सदर ज़रदारी ने जेल में गुजारा है सज़ा के बगैर। और आजकल हम सुन रहे हैं कि जिन सियासतदानों को इस तकलीफ़ से गुजरना पड़ रहा है, उनको बहुत मुश्किलात का सामना वो बहुत मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। तो उनको हम पैगाम दिलाना चाह रहे हैं, उनको हम हौसला दिलवाना चाह रहे हैं, उनको हम बताना चाह रहे हैं कि घबराना नहीं। अब जो है वो वक्त है कि आप और आप जैसे सियासतदान जो कभी सियासतदान नहीं रहे, अभी आप सीखे, आपका एक्सपीरियंस हो रहा है, आपका ट्रेनिंग चल रहा है और आपको अब सियासतदान बनाया जा रहा है। और ये मेरा ख्याल है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए बहुत ज़रूरी था कि जो इस मुल्क में हर बार अपने आप को एक कठपुतली के तौर पे सामने लेकर आते हैं और पाकिस्तान पे मुसल्लत हुए, और जिनका मुसल्लत होने से पाकिस्तान की मईशत से लेके हमारा नेशनल सिक्योरिटी और लॉ एंड ऑर्डर के सूरत हाल पर जो असर हुआ है, और जिस तरीके से वही कठपुतलियाँ जिनमें 30 साल की इन्वेस्टमेंट चल रहा था, वो मई 9 पे मिलिट्री के इदारे पे हमले किए, को कमांडर हाउस पे हमला किया, जिना हाउस पे हमला किया, GHQ पे हमला किया। ये अब इंशाअल्लाह ताला एक ऐसे सबक है कि उनको भी हमें सबक सिखाना है जिन्होंने ये हमला किया, कि खबरदार आगे जाके कोई भी सियासतदान, कोई भी इस मुल्क की शहरी ये सोचे भी ना कि हमारे असासे हैं, जो हमारे इदारे हैं, उन पे इस तरीके से हमला करे। और उनके लिए भी एक पैगाम है, एक वाज़ेह पैगाम है। जो कठपुतलियाँ बनाते हैं, जो कठपुतलियाँ की तलाश में होते हैं, जो इस मुल्क पे कठपुतलियाँ मुसल्लत करने चाहते हैं, माजी में किए हैं और शायद आज भी सोचें कि हम आगे जाके ये करना चाहते हैं, कि आपको भी पाकिस्तान के अवाम खबरदार कहते हैं कि हमारे ऊपर इस किस्म के एक्सपेरिमेंट्स करना अब बंद करें। पाकिस्तान के अवाम को अपने फैसले करने दें। अगर पाकिस्तान के अवाम मियाँ शहबाज शरीफ साहब को या मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को चुनता है तो हम सबको इसको कबूल करना चाहिए। अगर पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में फैसले देते हैं तो सबको ये कबूल करना चाहिए। और शायद ये मुझे पसंद ना हो, मगर अगर पाकिस्तान के अवाम तरीके इंसाफ को भी चुने तो हमें फिर कबूल करना पड़ेगा। ये बता दें, फजलुर रहमान साहब के बकौल ये पीपल्स पार्टी आपकी वजह से इंतखाबात का शिकार हुए, तो क्या बुरी थी जो एकदम? मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब एक बहुत ही सीनियर सियासतदान हैं, और मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब को के जो बयानात है और इस एपिसोड पे जो उसका एक स्टेटमेंट है, उस पर मैं ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाना चाहूँगा, मगर आपको इतना बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले भी इलेक्शंस के लिए तैयार थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मई 14 पे इलेक्शंस करने के लिए तैयार थे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 60 डेज़ में इलेक्शंस करवाने के लिए तैयार थे, और 90 दिन आइन के मुताबिक इलेक्शंस करवाने के लिए तैयार है। उनसे ये सवाल पूछा जाए जो हर इलेक्शन से भागते हैं। अभी आर्मी चीफ की कराची और लाहौर में कुछ मुलाकातें हुई, सनतकारों और ताजरों ने
जिन वजूहात का जिक्र किया वो सब गवर्नेंस से मुताल्लिक है और विफाक और सूबों में सियासतदानी गवर्नेंस, इस गवर्नेंस की खराबी के जिम्मेदार हैं। अगर जो गवर्नेंस है तो ये सारे सनदकार आर्मी चीफ के पास की जाती, क्या हुकूमतों को भी ये बातें बताई उन्होंने? जहाँ तक आर्मी चीफ का, चाहे वो कराची में या लाहौर में बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकात है, मेरा ख्याल में ये कोई नया खबर नहीं है। पिछले दो तीन जो आर्मी चीफ्स बने उससे पहले भी शायद ऐसे ही चलता रहा है कि जो हमारा इंडस्ट्रियलिस्ट है, हमारा जो बिज़नेस कम्युनिटी है, वो ना सिर्फ आर्मी चीफ से जैसे आप कह रहे हो, मगर हम सियासतदान से भी, ब्यूरोक्रेट से तक भी, जज तक भी उनका पहुंच तो है। और बिल्कुल सही है, बिज़नेस कम्युनिटी को अपना मसले, अपना मसाइल हमें बताना चाहिए, हर किसी को बताना चाहिए। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के अवाम का नुमाइंदगी करती है और वो अवाम का जो पहुंच है वो ना जुडिशरी के पास है, ना आर्मी चीफ के पास है, ना किसी ब्यूरोक्रेट के पास है। अवाम का पहुंच तो हमारे पास है, हम तक है। वो हमें अपने मसाइल बताते हैं और इस वक्त वो चीख चीख के कह रहे हैं कि हम महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं, गुर्बत और बेरोज़गारी तारीखी सतह पे पहुंच चुका है। हम ना अपना बिजली का बिल अदा कर सकते हैं, ना अपना बच्चे को स्कूल भेज सकते हैं, ना अपने बुजुर्गों का हम इलाज करवा सकते हैं। पाकिस्तान के अवाम का मुतालबा है कि हमें इन मसाइल से निकाला जाए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास वो मंशूर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वो नज़रिया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास वो ट्रैक रिकॉर्ड है कि हमने हर बार जब भी पाकिस्तान के अवाम ने हमें मौका दिया, हमने अवाम की खिदमत की है, हमने गरीबों की खिदमत की है, हमने पसमानदा तबकात की खिदमत की है। और मैंने पिछले 16 महीनों के लिए बतौर आपकी वजह से, इस मुल्क की वजह से, मुल्क का सबसे कम तरीन उम्र का वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ। मैंने पूरी दुनिया देखा है, मैंने ये भी देखा है कि पाकिस्तान में कितना पोटेंशल है और अगर आप कोशिश करें कितना काम किया जा सकता है। तो हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान के अवाम का खिदमत करें, कि हम पाकिस्तान के अवाम को इन मसाइल से निकालें। उनका शिकायत, बिजनेस कम्युनिटी का जहाँ तक शिकायत है वो हर जगह पहुँचे, मगर हम अवाम का नुमाइंदगी करते रहें। बिलावल साहब ये बता दें, अभी तक जो है वो इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात का शेड्यूल अनाउंस नहीं किया, पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है इस पर? और दूसरा, आम इंतखाबात ये अभी मौजूदा हालात में PDM का क्या मुस्तक़बिल है? जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का सवाल है, पाकिस्तान का मौजूदा इलेक्शन कमीशन ने अपना पिछला 4 साल की कारकर्दगी से अपना जो एक स्टैंडर्ड है, एक क्रेडिबिलिटी है पाकिस्तान के अवाम के सामने, उन्होंने वो तो साबित कर लिया। आप डास्का का इलेक्शन उठा के देखें, जब उन्होंने धांधली करने की कोशिश किया था तो इलेक्शन कमीशन ने वो धांधली पकड़ा, वो धांधली नहीं होने दिया। और हमें आज भी वही उम्मीद है कि जो हमारा इलेक्शन कमीशन ने जैसे डास्का का इलेक्शन में अपना कारकर्दगी को साबित कर दिया है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना चाहते हैं, वो आज भी हमें फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवा के देगा। हमारा एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और इलेक्शन कमीशन का और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का आइन के मुताबिक जो हमारा इंटरप्रिटेशंस है उसमें एक फ़र्क है, एक इख्तिलाफ राय है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख्याल में आइन के मुताबिक इलेक्शंस को 90 दिन में होने चाहिए, दूसरी जमातों के और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इलेक्शंस जो है वो डिलिमिनेशंस के बाद होना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन से इंगेज किया। हमारा इंगेज करने के बाद हमने ये नोट किया और अप्रिशिएट किया कि इलेक्शन कमीशन ने वो जो डेट्स डिलिमिटेशंस के थे वो आगे लेके आए हैं और ये एक मेरे ख्याल में एक मुनासिब इशारा था कि इलेक्शंस तो वो भी ज़्यादा जल्दी करवाना चाहते हैं। मगर आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन डेट अनाउंस करना चाहिए, इलेक्शन स्केड्यूल अनाउंस करना चाहिए, वरना जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन वो इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं जो उनके पास है नहीं जब तक इलेक्शन स्केड्यूल ऐलान किया जाए। और इलेक्शन कमीशन को ये भी देखना चाहिए कि मुल्क में एक दोगला पॉलिसी क्यों चल रहा है। इलेक्शन कमीशन का जो भी रूल्स है, जो भी पाबंदियां हैं, अगर वो सिंध पे लागू है तो फिर वो वफाक, पंजाब और KP और बलूचिस्तान पे भी लागू है। ये तो बड़ा अजीब बात है कि वो इलेक्शन जिसका इलेक्शन स्केड्यूल आपने आज तक ऐलान नहीं किया, उस साफ शफाफ इलेक्शंस करवाने के लिए
آپ سندھ میں جو افسران ہیں اچھے ہیں برے ہیں میں اس پہ نہیں جاتے. سارے آفیسرز میرے خیال میں قابل آفیسرز ہیں, جہاں بھی وہ پوسٹڈ ہے وہ اچھے کام کریں گے. مگر بات یہ ہے کہ جب تک آپ نے الیکشن اسکیڈول اعلان نہیں کیا آپ کے پاس اختیار نہیں ہے کہ آپ آفیسرز کو شفٹ کروا سکتے ہیں. یہ جو آپ نے غیر آئینی الیکشن کمیشن نے جو غیر آئینی غیر قانونی ہدایت دیا ہے کہ ڈیولپمنٹ فنڈز کو روکا جائے, وہ بھی صرف کیوں ایک صوبہ میں. وفاقی حکومت نیا سکیمز اعلان کر رہے ہیں, نیا پروگرامز اعلان کر رہے ہیں جو ان کا اختیار میں نہیں ہے. آپ کو ان کو روکنا چاہیے. جو آن گوئنگ سکیمز ہیں, اور خاص طور پہ میں اس بات کا مذمت کرتا ہوں کہ جو ہمارے سیلاب متاثرین کے لیے کام چل رہا تھا اس کو بھی روکا گیا ہے. اور یہ میں مطالبہ کرتا ہوں الیکشن کمیشن سے کہ جو آپ نے پابندیاں لگائے ہیں وہ آپ اٹھائے. جو آپ نے سیلاب کے کام روکا ہے وہ آپ پھر سے شروع کروا دیں. جو آن گوئنگ سکیمز ہیں جو پہلے سے شروع ہوئے تھے یا جو بجٹ میں موجود ہے وہ چلتے رہیں گے جب تک آپ الیکشن سکیڈول اعلان نہیں کرتے ہیں. اچھا بلاول صاحب یہ بتائیے گا کہ آئے دن یہ رومرز گردش کرتے ہیں کہ کبھی کسی رہنما کے گھر پہ نیب کا چھاپا پڑ گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پیپلز پارٹی کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا آغاز ہو گیا؟ اور دوسری بات یہ کہ عمران خان کی حکومت میں جب آپ نے کراچی سے اسلام آباد تک جو ہے وہ مارچ کیا تھا, اب جو ہے مہنگائی کے خلاف کیا آپ یہ مارچ کرنے دوبارہ سے جائیں گے کہ نہیں؟ کیونکہ روٹی کپڑا اور نعرہ کا مکان ہمیشہ سے پیپلز پارٹی نے لگایا, تو اب کیوں خاموش ہے؟ ایک تو جہاں تک الیکشن کمیشن کا رول ہے, میں ایک بار پھر ریٹریٹ کرنا چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن کو اپنا دوگلا نظام کو رجوع کرنا چاہیے, اور جو ستیلا سلوک سندھ کے ساتھ, سندھ کا انتظامیہ کے ساتھ اور سندھ کا ڈیولپمنٹ سکیمز کے ساتھ کیے جا رہے ہیں اس پہ غور کرنا چاہیے. اگر سندھ میں آپ سیلاب متاثرین کے فنڈز روکیں گے تو پھر وفاق میں اور پنجاب میں جو ہر دوسرے دن ایک نیا اعلان ہوتا ہے ان کو بھی روکا جائے. جہاں تک الیکشنز کی بات ہے, ہمارا خیال ہے 90 دن, آپ کا خیال 90 دن نہیں ہے, چلے وہ تو صحیح ہے. الیکشن ڈیٹ تو اعلان کرے, الیکشن سکیڈول تو اعلان کروا دے. 90 دن نہیں تو 100 دن نہیں, 120 دن نہیں. ہم نے اپنا تیاری کرنا ہے, اپنے امیدوار لانچ کروانا ہے, اور الیکشن کمیشن سے ہم یہ اپیل کرتے رہیں گے. جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی انتقامی سلوک کیا جا رہا ہے نیب کی طرف سے یا کسی احتساب بیورو کی طرف سے, وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جھوٹے خبر اور فیک نیوز چلانے والے کا وہی پروپیگنڈا, وہی کردار کشی جو میں پہلے ذکر کر رہا تھا اس کا ایک ایگزامپل ہے, اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ مجھے ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا ممبران نیشنل اسمبلی یا ممبران پروونشل اسمبلی کا نام بتا دے جو ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ہو. میں تو سن رہا تھا کہ 30 پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاستدان جو ہے وہ ای سی ایل پہ ہے. میرا نہیں خیال کوئی ای سی ایل پہ ہے. نہ پیپلز پارٹی کسی نیب شیب سے نہ ماضی میں ڈرا ہے, نہ آج ہم ڈرتے ہیں. مگر یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے ان سے کیا جا رہا ہے جو الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, جو عوام کا احتساب سے بھاگ رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو نیب کا جھوٹی خبر چلا کے ہمیں, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں خاموش کروا دیں گے, وہ تو ان کا غلط فہمی ہے. مگر جہاں تک انتقامی رویہ ہے, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا انتقامی رویہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف چل رہا ہے. اور ہم جہاں تک کیسز ہیں پچھلے 16 مہینوں میں شاید دوسرے سیاسی جماعتوں نے اپنے جو سیاستدان پہ کیسز تھے ان پہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے آپ کو باعزت بری بھی نکلوا دیا. پاکستان پیپلز پارٹی کا فوکس اپنے کام پہ تھا, اپنے کیسز پہ نہیں تھے, اور وہی کیسز وہیں کے وہیں ہیں. اور میرے سارے لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت سے لے کے کارکن تک ہم عدالت کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے, ہم نیب کا سامنے کرنے کے لیے تیار ہیں. اور جو لوگ شاہ سے زیادہ وفادار ہے آج کل اور اس قسم کے سازشوں کے پیچھے ہیں, ان کو میں کہنا چاہوں گا کہ انگریزی میں ایک کہاوت ہے کہ یو ڈونٹ کٹ یور نوز ٹو اسپائٹ یور فیس. اور اگر اس قسم کا کام
چلتا رہے گا تو وہ انگریزی کا جو کہاوت ہے اس سچویشن میں سفیر نے جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے ملاقات کی ہے جس پر رضا ربانی نے بڑا اعتراض بھی کیا. یہ کیا عمران خان کو ریلیف دلانے کے لیے ہے؟ اور جج بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کے سیاسی کیسز بھی جو ہے وہ کھول رہے ہیں. ابھی جاتے جاتے جو آپ نے احتساب بل پاس کیا تھا وہ اس کو بھی اب اڑاتے ہوئے جا رہے ہیں. دیکھو جہاں تک ہمارے عدالت کا تاریخ ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے. جس عدالت نے آج تک قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف نہیں دے سکا, ان سے نہ ہم انصاف کا امید رکھتے ہیں نہ پاکستان کے عوام ان سے انصاف کی امید رکھتے ہیں. مگر جہاں تک وہ سیاستدان ہیں جو اپنا سیاست کا مقصد یہ بنایا تھا کہ میں ان کو جیل میں ڈال دوں گا, وہ آج خود جیل میں ہیں. اور یہ سارے سیاستدان کے لیے ایک پیغام ہے کہ مکافات عمل جو ہے وہ ایک حقیقت ہے, اور اپنے آپ کا جو کارکردگی ہے, آپ کا جو رویہ ہے وہ ویسے ہونا چاہیے جیسے آپ اپنے مخالفوں کو چاہتے ہیں آپ کے ساتھ. بلاول صاحب, آپ نے کہا کہ آپ نے پوری دنیا گھومی ہے اور پاکستان میں بڑا پوٹینشیل ہے, لیکن دیکھا جا رہا ہے کہ نوجوانوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے ملک چھوڑ کر جا رہی ہے. جب نگران وزیر اعظم سے یہ سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ کسی کے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھو ہر چیز جو ہے وہ سوشل میڈیا کا ایک کلپ یا بریکنگ نیوز میں نہیں چلتا. بالکل ہم یہ چاہیں گے کہ پاکستان کے عوام کو روزگار کا مواقع یہاں ملے. ہم یہ چاہیں گے کہ پاکستان کے عوام کا آمدنی کے جو کمائی ہے, جو ان کو کام کرنے پہ جو ان کو وصول ہوتا ہے, یا وہ کافی ہو کہ نہ صرف ان کا گزارا ہو مگر ان کا خاندان کا گزارا ہو, اور اس طریقے سے آپ کو پاکستان کی معیشت کو چلانا چاہیے. مگر ایسے ممالک کے لیے جس کا 60% پاپولیشن 30 سال کی عمر سے کم ہو, ان کے لیے آج کل دنیا میں ایک اپرچونٹی پیدا ہو رہا ہے. اور میرا یہ کوشش رہا ہے بطور آپ کا وزیر خارجہ, اور اگر ہمیں یہ موقع ملا آگے جا کے اس پہ ہم ڈبل کام کریں گے کہ ان ممالک کے لیے جس کے پاس یوتھ بلج ہے, ان کے پاس یہ موقع ہے کہ چین جیسے ممالک کا بہت بڑا پاپولیشن ہے مگر وہ پاپولیشن بزرگ ہوتا جا رہا ہے, اور ان کا نوجوانوں کا جو تعداد ہے وہ اپنے بزرگوں کا وہ جو ان کو ریکوائرمنٹس ہے وہ پورا نہیں کر سکتے ہیں. یورپ میں بہت ایسے ممالک ہیں جہاں جو بزرگوں کا تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے اور نوجوانوں کا تعداد بہت کم ہے. ایسا ہی ہمارا جو انڈو پیسیفک کنٹریز میں جیسے جاپان ہے, وہاں سالانہ وہ 4 ملین انڈیویجولز کے تلاش میں ہے کہ وہ آئے اور جاپان میں کام کرے. اس لیے ان کا جو بزرگوں کا پاپولیشن ہے وہ بہت زیادہ ہے, نوجوانوں کا پاپولیشن ہے وہ بہت کم ہے. تو ہمارا یہ کوشش اس چیز کے ساتھ ساتھ کہ پاکستان میں روزگار کے مواقع پیدا ہو, اس چیز کے ساتھ ساتھ کہ نہ صرف وہ روزگار کے مواقع پیدا ہو مگر ان روزگار کے مواقع سے آپ کو وہ تنخواہ ملے جس سے گزارا ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے نوجوانوں کو وہ سکلز دلوانا چاہتے ہیں, چاہے وہ ٹیکنیکل سکلز ہو یا ایڈوانس سکلز ہو یا لینگویج کی سکلز ہو, تاکہ ان کو بھی وہ موقع مل سکے کہ یہ مختلف ممالک میں جا کے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نہ صرف اپنا روزگار وہاں کرے مگر پاکستان کا نمائندگی وہاں کرے, پاکستان کی معیشت کو اس طریقے سے کنٹریبیوٹ کرے. تو دونوں چیزیں جو ہیں, دونوں چیزوں پہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں. شکریہ. تھینک یو. کی صحت کا راز کیا ہے؟ بلاول بھٹو میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ ملک کا سب سے بڑا ایشو مہنگائی ہے. پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ ہماری کوئی سیاسی دشمن نہیں ہے, ہمارا مقابلہ غربت اور بے روزگاری سے ہے. یہ ان کی جانب سے کہا گیا. آج میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ہم پسماندہ طبقات کا خیال رکھ رہے ہیں. دیکھیں, جو سب سے امپورٹنٹ بات انہوں نے اپنی اس پوری میڈیا ٹاک میں کہی ہے وہ ہے الیکشن, کہ الیکشن 90 دن میں ہمارا مطالبہ ہے کہ آئینی طریقہ کار کے تحت 90 دن میں کروایا جائے. ہم اس کے لیے بالکل تیار ہیں. تو یہ امپورٹنٹ چیز تھی. اور ہم دیکھیں کہ پیپلز پارٹی نا اس پہ پہلے دن سے قائم ہے 90 دن والی بات پہ. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر اندر ہو جانے چاہیے. بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ ہوتا کہ آگے بڑھتے ہیں. بات کر لیتے ہیں اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل
کے حوالے سے اپیکس کمیٹی کا اجلاس کل دوبارہ بلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں ملک میں سرمایہ کاری سے متعلق امور کا جائزہ بھی لیا جائے گا. یہی بات جو ہم پہلے کر رہے تھے، اب اسی حوالے سے دوبارہ جو ہے وہ کل اجلاس بلایا جائے گا. بالخصوص سعودی عرب کی سرمایہ کاری سے متعلق امور پر غور کیا جائے گا، اور سرمایہ کاری ڈیفینیٹلی جس کی بات پہلے بھی تاجر برادری سے ملاقات میں بھی انہوں نے کہی کہ 100 ارب کی سرمایہ کاری پاکستان میں ممکنہ طور پر آنے جا رہی ہے، اس کے لیے سازگار ماحول کا ہونا بہت ضروری ہے، اور کل بھی اس حوالے سے اجلاس بلایا گیا ہے. آج کے اجلاس کی اگر ہم بات کر لیں تو آج کے اس اجلاس کے اندر جو پیش رفت رپورٹ تھی وہ جمع کروائی گئی. تمام تر جو وزارتیں آج کے اس اجلاس میں جنہوں نے شرکت کیا، جن وزارتوں نے، انہوں نے اپنی تمام تر بریفنگ سے آگاہ کیا، اور فیصلوں کے حوالے سے خاص طور پر یہ آج کے اجلاس میں بات کی گئی کہ فیصلوں پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ہوگا، اور جب تک سازگار ماحول نہیں ہوگا، جب تک تاجر برادری جو سرمایہ کاری یہاں پر کرنا چاہتے ہیں لوگ، وہ جب تک مطمئن نظر نہیں آتے، تب تک بیرون ممالک سے سرمایہ کاری جو ہے وہ بڑا چیلنج ہوگا. اور ڈیفینیٹلی اس پر آج یہ ڈسکشن ہوئی ہے، اور کل پھر اجلاس بلانے کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے. بالکل ہے، آج اجلاس ہوا، کل پھر یہ اجلاس ہوگا، اور اس کے اجلاس کی صدارت جس طرح ہم سب جانتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم کر رہے ہیں. اور آگے بڑھے اور ڈالر کی بات کریں کہ کرنسی مارکیٹ میں روپے کی قدر میں بہتری آنے لگی ہے. انٹر بینک میں کاروبار کا اختتام ہو چکا ہے. انٹر بینک میں ڈالر ₹1.99 سستا ہوا ہے. انٹر بینک میں ڈالر ₹304.94 سے کم ہو کر ₹302.95 پر بند ہوا ہے. تو بڑی ہی خوش آئند خبر ہے ہمارے لیے، ہم سب کے لیے اچھی ہے کہ ہماری معیشت میں استحکام نظر آ رہا ہے. ڈالر جو ہے وہ نیچے جا رہا ہے، اور روپے کی جو ہے وہ تگڑا ہوتا جا رہا ہے. بالکل، یہ ڈالر کو بلکہ بریک نہیں لگا، ڈالر گراوٹ کا شکار ہے، ڈالر نیچے آ رہا ہے، اور یہ ڈیفینیٹلی اس لیے آ رہا ہے کہ جو سٹے باز ہیں، جو ایسے عناصر ہیں، ان کے خلاف بھرپور قسم کا کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، کارروائیاں کی جا رہی ہیں. کرنسی مارکیٹ میں روپے کی قدر میں بہتری اب سامنے آ رہی ہے. اور ابھی کچھ دیر پہلے آپ نے دیکھا گورنر سندھ کامران شیسوری بھی یہی بات کر رہے تھے کہ ڈالر مزید نیچے آئے گا. اسی پر مزید تفصیلات لیں گے. نجیب نائچ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. نجیب، ڈالر کی جو اڑان ہے وہ اب کافی حد تک تھم چکی ہے، تو کیا کہیں گے، یہ رجحان جو ہے وہ برقرار رہے گا یا اور یہ مستقل اور دیرپا رجحان رہے گا؟ جی بالکل، آج کاروباری ہفتے کے آج آخری دن بھی تقریباً ₹2 کی کمی کے بعد انٹر بینک میں ڈالر ₹302.95 پر بند ہوا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر اس وقت ₹305 تک فروخت ہو رہا ہے. تقریباً ₹2 کا فرق انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں رہ گیا ہے، اور اس سے قبل یہ فرق تقریباً ₹25 تک پہنچ گیا تھا، جس کے حوالے سے حکومتی اقدامات سامنے آنے کے بعد اسمگلنگ اور حوالہ ہونڈی سمیت دیگر جو لخیر اندوز ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کے بعد تقریباً ڈالر میں ₹25 تک کمی آ چکی ہے. اوپن مارکیٹ میں انٹر بینک میں بھی تقریباً ₹4 سے زائد کمی آ چکی ہے. ایکسچینج کمپنی نجیب، ایکسپرٹ سے کہتے ہیں کہ اس کمی کو، اس گراوٹ کو کیا لانگ ٹرم دیکھ رہے ہیں؟ جی یہ دیکھنا ہوگا. مختلف ماہرین جو بتا رہے ہیں کہ تقریباً یہ جو کارروائی ہے کچھ عرصے تک جاری رہ سکتی ہے. اس کے بعد جو ہے دیکھنا ہوگا کہ ڈالر مستحکم رہ سکتا ہے یا نہیں، لیکن امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ڈالر تقریباً ₹300 تک پہنچ چکا ہے. ایکسچینج کمپنیز کی جانب سے گزشتہ 2 روز کے دوران 20 ملین سے زائد ڈالر جو ہے اسٹیٹ بینک کو جمع کرا دی گئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. نجیب نائچ ہمارے ساتھ موجود ہے، اس وقت ڈالر کی کیا صورتحال ہے اس سے آگاہ کر رہے تھے. آگے کریک ڈاؤن چل رہے ہیں، اور ایک اور کریک ڈاؤن بھی آج اس کی بات بھی کرنی ہے. آج کریک ڈاؤن ڈے ہے، لیکن یہ اچھی بات ہے کہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، کیونکہ کریک ڈاؤن ہوگا تبھی چیزیں کنٹرول ہونی چاہیے. لیسکو کا بڑا کریک ڈاؤن آج سامنے آیا. 528 بجلی چوروں کو پکڑ لیا گیا ہے. کنیکشنز ان کے منقطع کر کے 6,87,96,000 چارج کیے گئے ہیں، اور یقینی طور پر یہ لیسکو کا ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن ہے. بالکل، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کل اس حوالے سے پنجاب حکومت کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اب بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا. جو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی انہوں نے خصوصی طور پر اس چیز کی تائید کی تھی کہ اب اس کو بڑا سیریسلی مانیٹر کیا جائے گا اس معاملے کو. اور اب پھر ہم نے دیکھا آج کہ یہ ہوا، لیسکو کا کریک ڈاؤن ہوا، 528 بجلی چوروں کو پکڑ لیا گیا جن کا کنیکشن بھی منقطع کر دیا گیا. اسی پر مزید تفصیلات لیتے ہیں. ہمیں جوائن کیا نمائندہ PNN چودھری اشرف نے. چودھری اشرف، اس کریک ڈاؤن کے حوالے سے کہیے گا. بالکل، جو لیسکو کا آپریشن ہے بجلی چوروں
दूसरे रोज़ भी जारी रहा। आज भी बड़ी तादाद में उन्होंने FIR तकरीबन 350 अफराद के खिलाफ FIR दर्ज की गई हैं और 500 से ज़ायद जो कनेक्शन है वो मुनक़ता किए गए हैं। कई सियासी शख्सियात भी इसमें मुलव्वस पाई गई हैं जिनकी बिजली मुनक़ता करके उनसे लाखों रुपया रिकवर भी किया गया है, उनको चार्ज किया गया है। अगर मैं बात करूँ तो MNA मलक रशीद नवाज डोगर उनसे 6.5 लाख रुपया चार्ज किया गया है बिजली चोरी की मद में। इसी तरह नंबरदार हाजी मंगत खान है, उनसे 75,000 रुपया जो मेंबर किसान इत्तेहाद उनसे भी मुस्तफ़ा खोखर हैं, उनसे भी 1 लाख रुपया तकरीबन चार्ज किया गया है बिजली चोरी की मद में। इसी तरह साबिक काउंसलर जो मुस्लिम लीग नून से जो उनका तल्लक है उनसे भी 50,000 से ज़ायद चार्ज किया गया है। चरसी तिक्का जो बड़ी मशहूर बारबेक्यू की दुकान है उनसे भी 2.5 लाख रुपया बिजली चोरी की मद में चार्ज किया गया है। लेस्को हुकाम का कहना है कि हमने बिजली चोरों के खिलाफ जो ऑपरेशन शुरू कर रखा है उसको मनकती अंजाम तक पहुंचाएंगे। कोशिश करेंगे कि जितने बिजली चोर हैं, क्योंकि इन्हीं की वजह से जो सार्फिन हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो परेशान भी हैं, भारी बिलों से परेशान तो हैं। इसके साथ साथ जो बिजली चोरों की वजह से भी उन सार्फिन को जो पूरा बिल देते हैं और बिजली के बर वक्त अदायगी करते हैं बिलों की, वो भी लोग इनकी वजह से सख्त परेशान हैं। लेकिन लेस्को हुकाम का इस वक्त बिजली चोरों के खिलाफ बिला तफरीक ऑपरेशन जारी है। ये बड़ी खुशाइन बात है कि बिला तफरीक जो है वो ऑपरेशन और क्रैकडाउन जारी है। बहुत शुक्रिया चौधरी अशरफ, आपने हमें अपडेट के इस हवाले से। हम वही बात कर रहे थे ना कि क्रैकडाउन का फ़ायदा तभी है जब ये प्रॉपर तरीके से और सख्त एक्शन लिया जाए और सबके खिलाफ लिया जाए, चाहे वो कोई भी हो, वो कोई सियासी शख्सियत है या कोई भी हो, तमाम मुताल्लिक़ इदारे जो है बिला क्रैकडाउन करें और उसके मस्बत जो है हमें वजूहात जो उसके रिजल्ट है वो नज़र आ रहे हैं कि इस वक्त जो है जो मिसाइल है वो किसी हद तक जो है हमें हल होते नजर आ रहे हैं। इन्वॉल्वमेंट जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज के वर्कर्स की भी है, जिस तरह नाम हमें चौधरी अशरफ ने बताया वो बहुत ही काबिल गौर चीज़ है। मज़ीद खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन एक मुख्तसर ब्रेक के बाद। बताएं कि गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने मुल्क में सरमायाकारी आने की नवीद सुना दी है। कहते हैं आर्मी चीफ और किम से मुलाकातों से तारीख का एतमाद बहाल हुआ है, जबकि उन्होंने जो मुख्तलिफ बातें थी इस मामूल में की गई हैं और मजीद कहा कि आर्मी चीफ को ज़रा सी तवज्जो से $20 से $22 सस्ता हुआ है। बिल्कुल, उनका कहना ये था अपनी इस गुफ्तगू के अंदर जो आपसे कुछ देर पहले उन्होंने कहा कि डॉलर मुमकिन तौर पर 295 के रेट तक आने जा रहा है, 296, 295, जो कि यकीनी तौर पर एक खुशाइन चीज़ है, एक मुस्बत चीज़ है जिसकी उन्होंने बात की। उन्होंने और बहुत सारे मामलों पर बात की जिसमें उन्होंने कहा कि जो आवाम के मसाइल हैं हमारी प्रायोरिटी पर वो हैं और हम उसके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे हैं और चाहते हैं कि आवाम को रिलीफ दिया जाए। मुल्क की मईशत अब मजबूत होगी। PI की निजकारी की तमाम तैयारियाँ भी मुकम्मल हो चुकी हैं। उन्होंने क्या कहा आपको दिखाते हैं उनकी ज़ुबानी। प्राइवेटाइज करने की सारी तैयारियां हो चुकी हैं, अगले 2 से 3 हफ्ते में ये अमल भी हो जाएगा और ऐसे सारे इदारे जिसमें करोड़ों अरबों रुपए नुकसान हो रहा है पाकिस्तान का, तो ये सारे स्टेप्स लिए जा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की जो मईशत है वो मजबूत होगी। ज़ुबैर भाई, हारून में आप लोग सब इत्मीनान से रहें। और जो इन्वेस्टमेंट है, ये सबसे बड़ी बात मैं जो बताने लगा, हमारे जो खलीजी ममालिक हैं, गल्फ़ के जो ममालिक हैं, उनसे तमाम बातचीत मुकम्मल हो गई है। आने वाले चंद दिनों और महीनों में आपके इस पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही है। ठीक है जी, कामरान टिसोरी ने तो ये गुफ्तगू की है। अब कुछ अदालती मामलात के हवाले से बात कर लेते हैं। बड़ी अहम नौयत का एक केस है ऑडियो लीक्स कमीशन के हवाले से। उसकी अगर बात करें तो ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के हवाले से फैसला महफूज किया गया था जो कि आज सुनाया गया है, जिसमें चीफ जस्टिस के हवाले से वो जो बेंच पर एतराज़ात उठाए गए थे उसके हवाले से गुफ्तगू की, जिसमें जस्टिस राजुल अहसन ने 6 जून को महफूज शुदा मुख्तसर फैसला सुनाया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि 3 जजेस पर उठाए गए एतराज़ात अदलिया की आज़ादी पर हमला हैं। 3 महीने पहले जो है ये फैसला महफूज किया गया था और आज ये फैसला सुनाया गया है। और आपको साथ ही साथ बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने साबिक़ हुकूमत के बेंच पर एतराज़ात जो हैं वो मुस्तरद कर दिए हैं। साबिक़ हुकूमत ने 3 बेंचेस की
3 जजेस की बेंच में शमूलियत पर एतराज़ात उठाए थे। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीम अख्तर पर एतराज़ात उठाए गए। सुप्रीम कोर्ट ने 32 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया है। अदालती फैसले में कहा गया कि अदालत की बेतुकीरी का सिलसिला 1 मार्च 2023 से शुरू हुआ। वफाकी वज़रा ने मुख्तलिफ मुकदमा सुनने वाले जजेस के खिलाफ बयानबाजी की। वज़रा का इश्तियाल अंगेज़ बयानात का मकसद वफाकी हुकूमत के एजेंडे को तक़वियत देना था। मुतफरिक दरख्वास्त अदलिया पर हमला है जो मुस्तरद की जाती है। पीडीएम हुकूमत ने जजेस को बेंच से अलग होने की सदा की थी। साबिक इत्तेहादी हुकूमत ने परवेज़ इलाही समेत 9 मुबैना ऑडियोज़ की तहकीकात के लिए कमीशन कायम किया था। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत का इंक्वायरी कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल किया था। जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में कायम ऑडियो लीज कमीशन को पहले ही काम से रोक दिया गया था। ये मामला आज जब हमने देखा, ये खबर हमने आज जब पढ़ी, इसमें एक चीज़ जो कोर्ट की जा रही थी और इस माजी की अगर हम देखें इस पूरे मामले के हवाले से, तो कहा यह जा रहा था, ये मौक़िफ़ अपनाया जा रहा था पीडीएम गवर्नमेंट की जानिब से इस मामले पर कि इससे पहले इफ्तिखार चौधरी जब उनके बेटे का मामला था तो वो भी इससे अलग हो गए थे। तो ये उस वक्त रीज़न इसकी प्रैक्टिकली होना भी तो यही चाहिए ना, होना क्या चाहिए नहीं चाहिए तो हम नहीं कह सकते, जारी बात है, अदालती मामला है और वो बेहतर समझते हैं उस पर क्या उन्होंने करना है। लेकिन ये चीज़ जो है आज सामने आई है कि उन्होंने फैसला कर लिया है और उनकी जो दरख्वास्त थी उसको अब मुस्तरद कर दिया गया है। अगर हम साबिक अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ की बात करें तो उन्होंने हमारे प्रोग्राम में गुफ्तगू की थी जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट कहती है कि फैसला मुकर्रर वक्त में सुना देना चाहिए। हाई कोर्ट्स के फैसले सुनाएगी, मुद्दत 30 दिन है और ये मुद्दत सुप्रीम कोर्ट पहले अपने ऊपर क्यों नहीं लागू करती? जब कोई फैसला आ जाए तो वो पब्लिक प्रॉपर्टी होती है, फैसला आने के बाद ही इस पर राय दे सकते हैं और फुल कोर्ट जो बिठाने का मतलब होता है कि किसी को भी इबाहम ना रह जाए, यानी फुल कोर्ट के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की। मजीद भी जो उन्होंने बातें की थी ना, वो जरा पहले अपने नाज़रीन को सुनाते हैं, फिर इस पर डिस्कशन करेंगे। पहले दिन से कहा जा रहा है कि जो अवामी अहमियत के मुकदमात हैं, जो ऐसे मुकदमात हैं जिनका फंडामेंटल राइट्स के साथ ताल्लुक है, उसमें कम अज कम जो है वो इस चीज का ख्याल रखा जाए कि इसके खिलाफ अपील लाई नहीं करती। जब अपील लाई नहीं करती तो फिर इसके अंदर मुनासिब ये होता है कि आप फुल कोर्ट बिठाएं, और फुल कोर्ट बिठाने का मकसद ये होता है कि कोई अभाम न रह जाए, किसी को एतराज करने का ना हो। और जब फुल कोर्ट बैठेगा तो फिर किसी को ये जरूरत ही नहीं होती, किसी को ये हाजत ही नहीं होती, किसी को ये जरूरत महसूस नहीं होती। तो बताएं कि बिजली चोरी में मुलव्वस अफसरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की जा रही है। बिजली की तकसीम कार कंपनी से ग्रेड 17 से 20 के 1937 अफसरों के तबादले कर दिए हैं। ग्रेड 17 के 1290 एसडीओ और आरओज, ग्रेड 18 के 533 एक्सीएन और डीसीएम्स जो हैं वो तब्दील कर दिए गए हैं। तो ये एक बड़ी कार्रवाई जो है वो ग्रेड 19 के 91 और ग्रेड 20 के 23 अफसरों को भी तब्दील कर दिया गया है। लेस्को ने सबसे ज़्यादा 351 अफसरों को तब्दील कर दिया और शहरियत रखने वाले 248 अफसरों को हेडक्वार्टर्स में भेज दिया गया है। पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने बड़ी शहरियत के, दोहरी शहरियत के 68 अफसरों के हवाले से इक़दाम उठाए हैं और आपको इस अहम खबर के हवाले से अपडेट करेंगे। ग्रेड 17 के 1290 एसडीओज़ और आरओज़ ग्रेड 18 के तब्दील कर दिए गए हैं। ग्रेड 19 के 91 और ग्रेड 20 के 23 अफसरान को तब्दील किया गया है। लेस्को ने सबसे ज़्यादा 351 अफसरों को तब्दील किया है। बिजली चोरी में मुलव्वस अफसरों के खिलाफ ये बड़ी कार्रवाई सामने आई है। बिजली की तकसीम कार कंपनियों के ग्रेड 17 से 20 के 1000 से ज़ायद अफसरान को तब्दील कर दिया गया है। शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। शबिया नकवी, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, बिजली चोरी में जो मुलव्वस बिजली की तकसीम कार कंपनियां हैं उनके अमलों के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई मुकम्मल की गई है और 1937 अफसरान के जो हैं वो तबादले कर दिए गए हैं। बिजली की तकसीम कार जो कंपनियों ने बुरी शोहरत रखने वाले 248 अफसरान को हेड क्वार्टर्स में भेज दिए गए, जबकि पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने 68 जो अफसरान उनको हेड क्वार्टर या कम अहम जो जगह है वहाँ पे तैनात किया, जबकि ग्रेड 17 के 1290 एसडीओ और आरओस और ग्रेड 18 के 533 एक्सीएंस और डीसीएम्स भी इसमें तब्दील किए गए हैं, जबकि ग्रेड 19 के 91 और ग्रेड 20 ठीक है शबीहा, इनके खिलाफ बड़ी सख्त कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने बड़ा तफसीलन हमें अपडेट किया।
अफसोसनाक खबर है आवाम के लिए, हम सब के लिए कि बिजली जो है वो महंगी हो चुकी है। नेपरा ने बिजली ₹1.46 फी यूनिट महंगी कर दी है। बिजली की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। बिल्कुल ऐसा, ये महंगाई से मरती आवाम के लिए बुरी खबर है। यानी एक जानिब तो आवाम सड़कों पर थी, हर तरफ एहतजाज किया जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि हो सकता है इस एहतजाज की वजह से कोई ना कोई रिलीफ मिल जाए, और फिर रिलीफ मिलने की बातें भी की जा रही थी कि IMF से पैन शेयर किया जाएगा और हो सकता है कोई ना कोई सब्सिडी मिल जाए, रिलीफ मिल जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि महंगाई से मरती आवाम पर एक और जो है वो बॉम्ब गिरा दिया गया है, जो कीमतें उनमें मजीद इजाफा हो चुका है। तफसीलात जान लेते हैं मोहम्मद आदिल, डायरेक्टर नॉर्थ से। मोहम्मद आदिल, हम रिलीफ तलाश कर रहे थे लेकिन हमें एक और झटका मिल गया कि बिजली मजीद महंगी हो गई है, कैसा देखते हैं आप इसको? देखिए, ये जो बिजली की कीमत में इजाफा हुआ है, ये जुलाई की फ्यूल एडजस्टमेंट है, जो डॉलर की वजह से आपको पता है कि जो इम्पैक्ट हमारे फ्यूल के हवाले से हमारी इस पे मईशत पे पड़ रहा है। तो ये जो ₹1.46 है, ये जुलाई की फ्यूल एडजस्टमेंट है और ये रिफ्लेक्ट करेगा हमें सितंबर के बिलों के ऊपर। यानी कि सितंबर में जो बिजली के बिल आएंगे उसमें जो बिजली की जो असल प्राइस है उसके अलावा ये ₹1.46 जो है पर यूनिट जो है वो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस भी सार्फिन को हिट करेंगे। यकीनी तौर पर ये सार्फिन के लिए कोई कितनी अच्छी नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी बिजली के बिल्स जो है वो लास्ट मंथ बहुत ज़्यादा आए थे और आने वाले जो कमिंग मंथ है इसमें भी बिजली की जो है वो हमें लगता है कि बिल ज़्यादा आएंगे। और सार्फिन जो पहले से एहतजाज कर रहे हैं बिजली की बिलों में कमी के हवाले से, उनको अभी तक जिस तरह हुकूमत ने दावा किया था या वादा किया था उसमें रिलीफ तो नहीं दे सकती, लेकिन ये चूँकि एक प्रोसेस का हिस्सा है, जो फ्यूल एडजस्टमेंट वाला मामला है, ये एक इजाफी बोझ होता है सार्फिन पर अपनी बिजली कंज्यूम करने के अलावा। तो ये जो है अभी ये नेपरा बाकायदा इसकी हायरिंग करती है और उसके बाद फिर वो जो है इसकी फ्यूल एडजस्टमेंट की जो है वो मंजूरी देती है। तो अब नेपरा ने बाकायदा तौर पर इसका जो है फ्यूल एडजस्टमेंट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो सार्फिन जो है सितंबर के बिल में जो मामूल जो उनकी बिजली के बिल हैं उसमें एक और इजाफा जो उनको ₹1.46 फी यूनिट जो बिजली है उसके हिसाब से वो होगा, वो यकीनन हजारों सैकड़ों में लोगों को जो है वो हिट करेगा। तो सार्फिन के लिए यकीनी तौर पर एक बुरी खबर है। बिल्कुल आवाम पर इसका बोझ पड़ेगा मोहम्मद आदिल, लेकिन हम देख रहे हैं कि डॉलर की कीमत कुछ नीचे आ रही है और कहा यह जा रहा है, जिस तरह से गवर्नर सिंध भी कह रहे हैं कि मजीद डॉलर नीचे आएगा, तो उसका कोई असर नहीं पड़ेगा इस बिल पर, जिस तरह से आपने कहा कि डॉलर के रेट ऊपर जा रहे थे? देखिए, जो हमारी बहुत सारी बिजली से जो वो फर्नेस ऑयल पे बनती है, क्योंकि आपको पता है कि पानी से जो बिजली है वो सबसे सस्ती होती है। इसके अलावा जो मेरिट लिस्ट के तहत जो हमारी IPPs हैं, वो जो फ्यूल इस्तेमाल करती हैं और उस फ्यूल से जो है वो बिजली बना के हुकूमत को बेचती हैं, तो वो जो इम्पैक्ट आता है जब वो फर्नेस ऑयल, जब जितना आप फर्नेस ऑयल मंगवाएंगे, माजी में देखा था एक दफ़ा उस पर पाबंदी लगा दी गई थी, लेकिन फिर उसको दोबारा उसको कर दिया। तो ये बेसिकली एक मेरिट लिस्ट होती है जिसके तहत जो है IPP से। ठीक है डायरेक्टर नॉर्थ मोहम्मद आदिल, आपने हमें अहम हक़ाइक़ के हवाले से आगाह किया। वेलकम बैक नाज़रीन। कुछ बात चीनी की जाए तो चीनी की स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन काम कर गया है। कराची में ₹3 कमी के बाद चीनी ₹180 में फरोख्त होने लगी है। लाहौर में चीनी ₹5 सस्ती, दुकानों पर ₹185 में दस्तयाब है। गुजरांवाला में 50 किलो चीनी का थैला ₹200 सस्ता होने के बावजूद शहरियों को रिलीफ न मिला। परचून पर 190 से ₹200 फी किलो में फरोख्त जारी है। बिल्कुल इसी तरह अगर मुल्तान की बात करें तो वहाँ पर भी चीनी के दाम ₹14 कम हुए। शहरियों का ₹176 में चीनी मिलने लगी है, तो ये थोड़ा बहुत रिलीफ मिला है शहरियों को। अब देखते हैं कि कितनी देर तक रहता है। और अगर हम पंजाब हुकूमत की बात करें तो पंजाब हुकूमत ने शुगर माफिया के गिर्द घेरा तंग कर लिया, जिस तरह से कल कहा गया था कि अब ये घेरा तंग किया जाएगा। और इसके अलावा चीनी स्कैंडल में मुलव्वस डीलर्स के नाम FIA के हवाले भी कर दिए गए हैं। डीलर्स शुगर मिल्स मालिकान के मुबैना फ्रंट मैन बने रहे, जबकि माफिया ने शुगर मिल्स मालिकान से मिलकर चीनी की कीमत 90 से ₹180 तक पहुंचाई। काजल बनाकर चीनी की कीमत बढ़ाई और अरबों रुपए कमाए। FIA ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया। डीलर के पकड़े जाने पर शुगर मिल्स मालिकान की भी निशानदही हो गई है। चीनी स्मगल हुई, ये डेटा भी शुगर डीलर से ही मिलेगा। चीनी की कीमत में आने वाले दिनों मजीद कमी का भी इम्कान है।
चीनी की कीमत में कमी आने लगी है। लाहौर में चीनी 5 रुपये सस्ती हो गई है। 190 से कम होकर अब 185 रुपये किलो फरोख्त होने लगी है। शहरी कहते हैं चीनी की कीमत में कमी से अभी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। बिल्कुल ऐसे, और वो कह रहे हैं कि कीमत 40 से 50 रुपए फ़ी किलो कम होनी चाहिए और हुकूमत कीमत कम करे तो हकीकी मायनों में रिलीफ मिल सकता है। मज़ीद क्या कह रहे हैं वो ज़रा हम सुन लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा बढ़ता है, जब कमी आती है तो बहुत कम आती है। इससे यह है कि गरीब आवाम का जो रहना है दुश्वार हो रहा है, और इतने थोड़ी कमी की वजह से हमें कोई रिलीफ नहीं मिल रहा आवाम को। इनको चाहिए कि थोड़ी और प्राइसेस कम करें। गरीब आदमी 200 रुपये किलो चीनी कैसे लेगा, और हमारी गवर्नमेंट ये बहुत बड़ा एहसान करती है कि उस पर 5 रुपये कम कर देती है। इस तरह तो काम नहीं चलेगा ना। लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, लोग एजिटेशन कर रहे हैं, लोग बाहर निकल रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट जो है उसको कोई ख्याल ही नहीं है इस बात का। दुगना इजाफा करके, डबल इजाफा करके 5 रुपए का लॉलीपॉप दे के तो ये खुश करने वाली बात है क्या? 5 रुपए ये कुछ कोई कमी है जी? इतनी महंगी पई हुई है, वो भी थोड़ी सी, ये कोई एक हफ्ता ही होगी, मज़ीद बढ़ा लेंगे। पहले तो ये 60 रुपये महंगी कर देते हैं, 50 रुपये महंगी कर देते हैं, उसके बाद 6 रुपये कम करते हैं और आवाम खुश हो जाती है उसी में कि इन लोगों ने 6 रुपये कम कर दिया। तो इन लोगों का इसी तरह चलता रहता है। रेट बढ़ते हैं 50 रुपये 100 रुपये इकट्ठे बढ़ते हैं। अगर 5 रुपये कम हो गए इसमें कोई फ़र्क तो नहीं है। महंगाई वैसे ही है, चीनी के रेट। ठीक है जी, शहरी चाहते हैं कि मज़ीद रिलीफ मिले। अच्छा यदि आपको मिल रही है चीनी, आपने ग्रॉसरी वगैरह करने अगर गए हो तो? चीनी के हवाले से ये कि मैं चीनी खरीदता ही नहीं। चीनी इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ, शुगर अच्छी नहीं होती हेल्थ के लिए। तो नाज़रीन, हम यहीं पर अपने प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। पाकिस्तान लाइव से फिल वक्त इतना ही।